अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, हमारे यूट्यूब चैनल उर्दू नॉवल कलेक्शन पर खुश आमदीद। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में आके हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपने आज के नॉवल की तरफ, जिसका नाम है पहली बारिश और इसकी राइटर है साइमा इकराम। एक तो मौसम सरमा की पहली तेज़ बारिश, ऊपर से सर्द हवा जो रगों को चीरती हुई महसूस हो रही थी। उसने सिगरेट का आखिरी टोटा बाहर फेंकने के लिए एक लम्हे को अपनी स्याह टोयोटा करोला का शीशा नीचे किया। सर्द और ठिठुरती हवा के तेज झोंके ने गाड़ी का सर्द माहौल एक लम्हे में तब्दील कर दिया था। हारिस ने खा जाने वाली नज़रों से ड्राइविंग सीट पर विराजमान हमाद को देखा, जो बेपरवाही से ड्राइविंग कर रहा था। इस कदर ख़राब मौसम में बाहर निकलने का वाहियात मशवरा भी चूँकि इसी का था, इसलिए इस वक्त तो दुनिया जहान की मासूमियत अपने चेहरे पर सजाए दानिस्ता तौर पर ड्राइविंग करने में महव था। उसके चेहरे पर सजी जाली मासूमियत देखकर एक दफ़ा तो हारिस का जी चाहा कि उसको इस बरसती बारिश में उठाकर बाहर फेंक दे, जो अपने दफ्तर के गर्म माहौल से उठाकर ज़बरदस्ती उसे बाहर ले आया था। गाड़ी I-8 सेक्टर के खूबसूरत बंगलों के आगे से गुजर रही थी। वो इस्लामाबाद के सेक्टर के घरों की भारी मालियत का अंदाज़ा कर सकता था। जिस वक्त वो लोग मतलूबा स्ट्रीट में दाखिल हुए, इस वक्त ठीक ठाक बारिश हो चुकी थी। हमाद की गाड़ी हल्के सब्ज रंग के टाइलों से बने खूबसूरत बंगले के आगे जाकर रुकी। अपने मुनफरिद तर्ज तामीर की वजह से ये बंगला आने वालों पर बड़ा खुशगवार असर डालता था। इस बंगले पर शोख रंग के फूलों वाली बोगनवेला की बेल ने उसकी दिलकशी में मजीद इजाफा कर दिया था। मेरा ख्याल है ये पिछली सीट से छाता उठा लूँ, क्योंकि मुझे डर है बारिश दोबारा ना शुरू हो जाए। हमाद ने उसके खफा से चेहरे को देखते हुए शरारत से कहा, जबकि इसके इस मशवरे पर हारिस ने खा जाने वाली नजरों से उसे देखा। तुम्हें छाता उठा ही लेना चाहिए, क्योंकि यही तुम्हारे हक में बेहतर है, क्योंकि मुझे डर है कि मैं ये छाता कहीं तुम्हारे सर पर न मार दूँ, ताकि तुम्हें अक्ल आए। ऐसे मौसम में किसी के घर जाना कितना वाहियात काम है। हारिस के लहजे में तंज नजर आया, जबकि चेहरे पर खफकी नुमाया थी। हाँ ज़रूर, बहुत शौक है, लेकिन मैं अभी हमें अपनी कोलीग के घर जाना है। हमाद के चेहरे पर बड़ी महफूज मुस्कुराहट थी। मेरी नहीं, सिर्फ तुम्हारी कोलीग। हारिस ने उसे फ़ौरन रास्ते अंदाज में दोबारा याद दिलाया, यार अब ये ख़वातीन की तरह नाराज़ होना छोड़ दो। मानू ना सिर्फ मेरी बल्कि तुम्हारी भी कोलीग बन चुकी है, क्योंकि आफ्टर ऑल तुम हमारे ऑफिस के को ज्वाइन कर चुके हैं। हमाद कंधे झुकाकर बोला, हाँ ऐसी कोलीग जिसके सिर्फ चर्चे ही सुने हैं, और वो भी शादी के। जबकि तुम बजाय इसके उसे अपने किसी और कोलीग को उसके ज़रिए उसको तोहफा भेजने के खुद मुझे साथ ले आए हो। मुझे ज़बरदस्ती घसीट लाए। कितना बेहुदा काम है किसी अनजान लड़की को मुंह उठा के उसके माइयों के दिन तोहफा देने तशरीफ़ लिया। हद है यार। ना माकूलियत की हारी से एक दफ़ा फिर शुरू हो चुका था। उसे वाकई हमाद पर बहुत गुस्सा आ रहा था, जो उसकी शराफत का अक्सर नाजायज़ फ़ायदा उठा लेता था। गाड़ी के हैंड ब्रेक को ऊपर करके खींचते हुए हमाद ने तिरछी निगाहों से अपने इस लाडले और नाजुक मिजाज दोस्त को देखा, जो हद दर्जा कमगो और महदूद किस्म के हल्का अहबाब का हामिल था। उसकी ज़िंदगी चंद गिने चुने अफराद के गिर्द घूमती थी, और इसके हल्का अहबाब में कम अज़ कम किसी लड़की की गुंजाइश हरगिज़ नहीं निकलती थी, और उसकी बेजारी की बड़ी वजह भी यही थी। हमाद ने मसनूई संजीदगी से अपने अजीज़ जान दोस्त को घोरा। पहली बात तो ये किसी को शादी का तोहफा देना हरगिज़ नामाकूल बात नहीं, और मानूर तो ऐसी लड़की है जिसकी तारीफ सारा ऑफिस करता है। खुदा के वास्ते अब तुम दोबारा ये चैनल मत चला देना। ये वो बड़े अच्छे मिजाज की बहुत पुरखलूस लड़की है, बहुत ज़हीन है, हर किसी के काम आती है, हिम्मत बहुत शौक और चंचल लेकिन सादा सी लड़की है, वगैरह वगैरह। पिछले एक हफ्ते से मैं मानूरनामा सुनकर उकता चुका हूँ। मुझे लगता है कि ऑफिस वालों ने उसकी तारीफें करने के भी पैसे ले रखे हैं, या फिर तुम सब लोग ही डफर हो। सारे पूरे मैगजीन को बस एक जहानत के बुलबुते पर चला रही है। हारिस बहुत तप के बोला, अस्तगफिरुल्लाह हारिस जलील, तुमने तो किस कदर बुग़्ज़ पाल रखा है इस बेचारी लड़की के लिए। अपनी तरफ का दरवाज़ा खोलते हैं हमाद ने मुस्नुई खफगी और हैरानी से कहा, जबकि हारिस ने खा जाने वाली नज़रों से उसकी ओवर एक्टिंग को देखा। वो बामुश्किल बाहर निकला। सर्द हवा के झोंके जिसम को एक कभी में मुब्तला कर गए थे, वहाँ डेरे डालकर मत बस तोहफा पकड़ा कर निकलने की करना, वरना मैं बिल्कुल भी लिहाज नहीं करूंगा। सर्जी से ठिठुरते हुए हारिस ने बाहर निकलते ही उसे धमकी दी, ऐसा करता हूँ अंदर जाता ही नहीं, बल्कि ये गिफ्ट मैं यहीं से उसके टेरेस पर फेंक देता हूँ। हमाद ने जलकर कहा, आइडिया तो बहुत अच्छा है, लेकिन तुम अच्छी चीज़ों पर अमल दरामद कम ही करते हो। खासी कम अकली पाई है जनाब ने। हारिस ने जवाबन उसे चढ़ाया था, जो दोनों हाथों को आपस में रगड़ते सर्दी की शिद्दत को कम करने के लिए अब बल्ब जा रहा था। बारिश रुक चुकी थी, लेकिन किन में नबी भी जारी थी। हारिस ने सर उठाकर ताश के भीगे दरख्तों की खमीदा शाखों पर बैठी रोबन चिड़िया को देखा, जो सर्दी से कांप रही थी। उसका दिल तासुफ के गहरे समुंदर से भर गया। उसका जी चाहा वो उसे उठाकर गाड़ी के अंदर गर्म माहौल में बिठा दे, लेकिन हमाद की मौजूदगी में ऐसी नेकी मुमकिन ही नहीं थी। गेट खुल चुका था। चौकीदार के साथ हमाद के
मुज़ाकरात ख़ासे कामयाब रहे। क्या ख़्याल है गाड़ी अंदर ना कर लें? उसने मुड़कर छाता ताने बाज़ारी से खड़े हारिस से पूछा था, क्यों तुमने अंदर क्या धमाल डालना है या कोई तवील गोल में इस कॉन्फ्रेंस करनी है? उधर ही से उल्टा ही जवाब आया था, तुमसे तो बात करना ही फ़िज़ूल है। हमाद ने उसे मज़ीद चिढ़ाया और गाड़ी अंदर लेके जाने का इरादा मुलतवी कर दिया। उसे मालूम था हारिस का मिज़ाज मज़ीद गर्म हो जाएगा। गाड़ी की पिछली सीट से बड़ा सा पैकेट उठाकर उसने गाड़ी लॉक की और अंदर की तरफ कदम बढ़ा दिया, जबकि हारिस ने भी बेजारी से उसकी पैरवी की। हालांकि उसका एक भी फ़ीसद अंदर जाने का दिल नहीं चाह रहा था। वो नए लोगों से मिलने से बहुत कतराता था। इसी वजह से उसके दोस्तों की तादाद भी गिनी चुनी थी। वो बेहतरीन दोस्त भी सिर्फ हमाद ही था। इस दोस्ती को पायदार करने में 80% किरदार उस बेचारे का ही था। वो दोनों तवी में कचनार, सुंबल और अनार के दरख्त थे। इस वक्त उनकी रसीदा पत्ते उसकी इस वक्त उनके खज़ां रसीदा पत्ते बारिश के पानी के साथ साथ क्यारियों में बह रहे थे। लॉन में रंग बिरंगे पौधों की तादाद कांट चाट देखकर अंदाज़ा हो रहा था कि उस पर खासी मेहनत की जाती है। दाखिली दरवाजे की टेरेस से गमले मार्बल के गमले एक तरतीब में रखे हुए थे, जो खासा खुशगवार तासुर छोड़ रहे थे। दाखिली दरवाज़ा बड़ी उजरत में खोला और वो बहुत तेज़ी से बाहर निकली। ओह माय गॉड हुमाद, तुम आए हो? तुम जैसे बेमुरव्वत बेपरवाह कंजूस शख्स से तो मैं कभी तवक्का भी नहीं कर सकती थी। अगरचे यही वजह थी कि मुझे चौकीदार ने इंटरकॉम पे बताया तो मुझे बिल्कुल यकीन नहीं आया और मैं नानो के सख्त पहरे के बावजूद बाहर भागी। वो हद दर्जा बेतकल्लुफ़ खुशगवार और हैरत से लबरेज लहजे में बोल रही थी। जर्द रंग की लंबी कमीज़ और चूड़ीदार पजामे में उसका दराज कद खासा नुमाया हो रहा था। उसके खूबसूरत पैरों में नफीस सी कोल्हापुरी चप्पल भी थी। उसके सुनहरी रंगत वाली बड़ी बड़ी सी आंखों में बहुत गहरे काजल का रंग था, जबकि दूधिया रंगत पर सुतवान सी नाक ने उसकी दिलचस्पी में इजाफा कर रखा था। चेहरे पर दिल फरेब सी मुस्कुराहट सजी हुई थी। दांत मोतियों की तरह जगमगा रहे थे। इस कदर सर्दी में भी वो किसी भी किस्म के स्वेटर से बेनियाज आधी आस्तीनों वाले कमीज पहने हुई थी। उसकी कहनियों तक मेहंदी के खूबसूरत नक्शो निगार बने हुए थे। उसी मेहंदी की वजह से वो आधी आस्तीनों में थी। हारिस की नजरें उस पर से उठी और पलटना भूल गई। दिल की धड़कनों में एकदम उधम सा मचा। उसका सारा वजूद जल्जलों की जद में आ गया। कोई माइयों की दिल इस कदर दिलकश लग सकती है, उसका अंदाजा उसे जिंदगी में पहली बार हुआ था। या यूं कहिए जैसे आसमान से कोई अप्सरा उतर कर जमीन पर आ गई थी। अपने दिल की धड़कनों पर जो बर्फा इर्ताश से खौफजदा कर रहा था, ये उसके साथ क्या हुआ था वो समझने से कासिर था। बाहलों की सुनहरी लटों को बेपरवाही से पीछे करती वो सादा सी लड़की एक लम्हे में उसकी ज़िंदगी में एक इनकलाब बर्पा कर गई थी। वो बहुत बेतकल्लुफ़ी से हमाद के साथ महवे गुफ्तगू थी। वो दोनों इसकी मौजूदगी से बेनियाज एक दूसरे के साथ मसरूफ़ गुफ्तगू थे। उसकी समाअतों में उनकी बातों के कुछ अल्फाज पढ़ तो रहे थे, मगर उसका दिमाग नहीं उन्हें समझने से कासिर था। वो खाली नज़रों और हवास पास्ता अंदाज के साथ बस उन्हें देखा जा रहा था। हमाद ने शायद उसके मुतल्लिक बात की थी, तभी उसने अपनी राजहंस जैसी गर्दन घुमाकर उसे देखा। जी जनाब, आप हमारी तरफ आने से कतरा रहे थे। फिजा में जलतरंग सा बजा। वो उसे देखकर दिलकशी से मुस्कुरा दी। हारिस को अपनी सांस रुकती हुई महसूस हुई। वो सीधा उसकी आंखों में देख रहा था। ऐसी तो कोई बात नहीं। हारिस ने दानिस्ता नजरें चुराई। वो फीकी सी मुस्कुराहट के साथ मुश्किल कहा था, नहीं नहीं, आप बताओ, जो सारा रास्ता तुम मुझे जलील करते आए हो, मुझे ताने देते रहे हो कि बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना। हमाद ने भी हद कर दी। उसकी आंखों से टपकती शरारत और लहजे की शौखी हारिस को जहर लग रही थी। उसने खा जाने वाली नजरों से उस मीर जाफिर को देखा, जिसने महानूर के घर में दाखिल होते ही आंखें माथे पर रख ली थी। क्या वाकई वो बेसाख्ता हंसी। हंसते हुए उसकी आंखों में सितारे से चमकते थे, जबकि हारिस के अंदर इतनी ही तेजी से अंधेरे फैलने लगे। वो शर्मिंदगी को छुपाने के लिए खोखली सी हंसी हंसा। जिंदगी ने उसके साथ कितना बहुत अजीब सा मजाक किया था, वो समझने से कासिर था। उसे खबर ही नहीं हुई वो हमाद और महानूर के पीछे अंदर ड्राइंग रूम में आ चुका था, जहाँ उसकी नानो बहुत मोहब्बत से उसे खुशामदीद कह रही थी कि ऑफिस के लोगों का और ऑफिस के लोगों का फर्दन फर्दन पूछ रही थी। उनकी गुफ्तगू से हारिस को अंदाज़ा हुआ कि वो सब लोगों से बखूबी वाकिफ़ है और उनकी कलीग्स का उनके घर आना जाना भी है। उनके घर में शादी वाली मखसूस अफरा तफरी ना होने के बराबर थी। शायद उसकी वजह तमाम तकारीब का होटल में इनकाद था। माइयों का फंक्शन रात 9 बजे था, जबकि इस वक्त दोपहर के 2 बज रहे थे। मेहंदी कल और शादी की तकरीब उसके अगले दिन थी। बस बेटा, आजकल महानूर के वालिदैन की कमी शिद्दत से महसूस हो रही है। बाप का इंतकाल तो उसके बचपन में ही हो गया था, जबकि माँ भी 5 साल पहले हेपेटाइटिस से चल बसी। बस हम दोनों ही नानी नवासी एक दूसरे के दुख सुख की साथी हैं। उनके इकलौते मामू भी कल अमेरिका से आ रहे हैं। उसकी शादी के बाद मैं भी अपने बेटे के बाद बाहर चली जाऊंगी। वो सादा से अंदाज में उनको बता रही थी, जबकि महानूर उनकी खातिर तवाज़ा के लिए किचन में जा चुकी थी। बेटा, आपको पहली दफ़ा देखा है, कभी महानूर ने आपका जिक्र नहीं किया, लेकिन फिर भी न जाने क्यों आपकी शक्ल जहली पहचानी सी लग रही है। नानो बहुत मोहब्बत से हारिस से पूछ रही थी और अपनी धड़कनों को संभालने की नाकाम का अपनी धड़कनों को संभालने का नाकाम काम बहुत ज़्यादा जद्दोजहद के साथ करने में मगन था। वो बुरी तरह चौंक उठा, लेकिन उनसे बोलने से पहले हमाद बोल पड़ा, जी नानो, ये मेरा दोस्त हारिस है।
اس نے 1 ہفتے پہلے ہی ہمارا میگزین جوائن کیا ہے، اس سے پہلے یہ الیکٹرانک میڈیا میں جاب کرتا تھا، لیکن میں اسے زبردستی اپنے میگزین میں لے آیا ہوں۔ جس وقت اس نے جوائننگ دی تھی ان دنوں ماہ نور اپنی شادی کی چھٹیوں پر جا چکی تھی۔ یہ تو بہت اچھا کیا تم نے جو اپنے دوست کو بھی اپنے ساتھ لے، خاصا بھلا مانس بچہ ہے بیٹا، آپ بھی ماہ نور کی شادی پہ ضرور آنا۔ نانو یہ بھلا مانس سا بچہ شادی کارڈ کے دعوت نامے کے بغیر کہیں نہیں آتا، کہیں نہیں جاتا، اس کو بل بلائے جانے پر بہت شرمندگی ہوتی ہے۔ حارث کی چوکی پہ جلا کر اس نے دیکھا، اس وقت آنکھیں ماتھے پر رکھ کے اسے مسلسل ڈش کرنے پر تلا ہوا تھا۔ اس وقت ماہ نور چائے اور دیگر لوازمات سے پر ٹرالی لیے اندر داخل ہوئی۔ ماہ نور بچے یہ چائے یہاں رکھ کر میرے کمرے سے اپنی شادی کا کارڈ تو اٹھا کر لاؤ ذرا، میں حارث کو بھی دے دوں۔ نانو کے سادہ سے انداز پر وہ بری طرح شرمندہ ہوا۔ اس نے خفت بھرے انداز میں فوراً نفی میں سلایا، نہیں نہیں آنٹی، اس کی ضرورت نہیں، آپ نے کہہ دیا یہی کافی ہے۔ وہ فوراً بڑکلا کر بولا، حماد بیٹا آپ نے اپنے دوست کو بتایا نہیں کہ ماہ نور کے سب کولیگ مجھے نانو کہتے ہیں، مجھے یہ آنٹی شانٹی بالکل پسند نہیں۔ نانو نے پیار بھرے انداز پر سرزنش کی تو وہ بری طرح شرمندہ ہو گیا۔ پھر فرینچ فرائز بے تکلفی سے کھاتے ہوئے حماد نے بمشکل اپنی ہنسی ضبط کی۔ نانو کو بھلا کیا پتا آپ خواہ ان کے پیچھے پڑی ہیں، پہلی دفعہ تو آپ سے مل رہے ہیں۔ ماہ نور کی جھنجھلاہٹ پر حارث نے غور سے اس کی طرف دیکھا، دل کو ایک دفعہ پھر باغی ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ پہلی سی جھنجھلاہٹ سے اب اس کے چہرے پر ہلکی سی سرخی پھیل رہی تھی جو اسے اچھا خاصا جاذب نظر بنا رہی تھی۔ وہ اب چپلی کباب حارث کی پلیٹ میں رکھ رہی تھی۔ لو بیٹا حارث پہلی دفعہ آیا ہے، آخری دفعہ تھوڑی ہے، اللہ خیر رکھے، اب آنا جانا لگا رہے گا۔ نانو کو نواسی کا اس طرح جرا کرنا قطعاً نہیں بھایا، تبھی اکتاہٹ کے ساتھ گویا ہوئی۔ وہ کچھ دیر بعد رسان سے بولی، ویسے بیٹا حارث آپ کا تعلق کس علاقے سے ہے؟ اللہ جانے آپ کا چہرہ مانوس سا کیوں لگ رہا ہے؟ نانو کی تشریف پر ماہ نور نے خائف نظروں سے ان کی طرف دیکھا۔ ان کے تاثرات دیکھ کر حماد کے چہرے پر مسکراہٹ دوڑی۔ وہ نانو کی باتونی طبیعت سے اچھی طرح آگاہ تھا اور ان کی ذات سے اور ان کی عادات سے۔ ماہ نور کا چڑھنا بھی اس کے لیے نیا نہیں تھا۔ نانو میرا دوست کا تعلق مظفر آباد سے ہے، اس کے آباء و اجداد کشمیر کے رہنے والے ہیں اور یہ اکلوتا ہے۔ حماد نے پیزا کا ایک بڑا سا ٹکڑا اپنی پلیٹ میں ڈالتے ہوئے فوراً جواب دیا، جبکہ حارث دانستہ خاموش رہا۔ ان کے اس سوال پر اس کے چہرے پر ایک تاریک سا سایہ اور پورے وجود میں ایک اضطراب کی لہر برقی رو دوڑ گئی تھی۔ اور والدین نانو کے سوال پر وہ چائے کا گھونٹ لینا بھول گیا۔ حماد نے بھی گڑ گڑا کر فوراً اسے دیکھا جو سنجیدگی سے کہہ رہا تھا، ان کا 8 اکتوبر والے زلزلے میں انتقال ہو گیا تھا۔ اس کے لہجے میں کچھ تھا کہ پورے کمرے میں خاموشی نے تیزی سے اپنی جگہ بنا لی۔ ماہ نور نے سخت شکایتی نظروں سے نانو کی طرف دیکھا، وہ خود بھی یہ سوال کر کے پشیمان تھی اور اب وہ سنبھل کر بیٹھی۔ بہت افسوس ہوا بیٹا یہ سن کر، اللہ ان کی مغفرت فرمائے۔ نانو کی بات پر سب چپ ہو گئے۔ ہاں بھئی، میری شادی کا کھانا کھانے کون آ رہا ہے؟ ماہ نور نے ہلکے پھلکے انداز میں بات کر کے ماحول پہ چھائی افسردگی کو کم کرنے کی کوشش کی جو اسے اچھی خاصی مہنگی پڑی تھی۔ نانو نے غضبناک نظروں سے اسے دیکھا، ارے لڑکی، کوئی شرم ہو، یا بھی کسی چڑیا کا نام ہے، بھلا کماری لڑکیوں کو بھی ایسے بات کرنا زیب دیتا ہے؟ نانو کو اس کے اس انداز گفتگو پر سخت غصہ آیا تھا، اس لیے فوراً ہی ٹوک دیا۔ ماہ نور کی شکل دیکھ کر حارث اور حماد دونوں کو اپنی ہنسی چھپانا دشوار لگ رہا تھا۔ وہ جھل بن ہی تو گئی تھی، کیوں نانو، اس میں شرم و حیا والی بھلا کیا بات ہے؟ شادی ہی تو ہے، وہ سارے زمانے کی ہوتی ہے۔ اس کے انداز میں عجیب سی بے نیازی تھی۔ ماشاءاللہ خوب بوڑھی نانی کا نام روشن کروایا دیا بیٹا۔ ان کی آواز میں دبا دبا سا غصہ تھا۔ انہوں نے ناک پر انگلی رکھ کر خفی سے دونوں ٹانگیں صوفے کے اوپر رکھتے آلتی پالتی مار کر بے تکلفی سے ماہ نور کو دیکھا جو بے تکلفی سے پیزا کیچپ میں ڈبو کر کھا رہی تھی۔ اوہو نانو، کچھ نہیں ہوتا، ساری دنیا کی لڑکیاں اپنی شادی کے معاملات میں اب ذوق و شوق سے حصہ لیتی ہیں، میں کون سا انوکھا کام کر رہی ہوں؟ ان کے لاؤبالی پن کے انداز میں نانو نے گھور کر اسے دیکھا جو اب حماد کے ساتھ گفتگو میں مگن تھی۔ وہ بہت تفصیل کے ساتھ آفس کے معاملات کا پوچھ رہی تھی۔ حارث خاموشی سے ان دونوں کی باتیں سن رہا تھا، اس کی تمام تر توجہ ماہ نور کی طرف تھی جو چھوٹی چھوٹی باتوں پر کھلکھلا کر ہنس پڑتی۔ ان لوگوں نے وہاں پورے 2 گھنٹے گزارے تھے اور حیرت انگیز طور پر حارث نے ایک دفعہ بھی حماد کو واپسی کے لیے اشارہ نہیں کیا تھا۔ پاک سکی کے سفر میں بالکل خاموش تھا۔ نانو اور وہ ان کو گیٹ تک چھوڑنے آئی تھی۔ ان دونوں نے حارث کو بھی شادی پر آنے کی بہت زیادہ تلقین کی تھی، اس نے بھی بادل خواستہ سر ہلا کر انہیں اپنے آنے کی یقین دہانی کروائی تھی، حالانکہ اس کا جانے کا قطعاً کوئی ارادہ نہیں تھا۔ یہ تم نے کیوں چپ کا روزہ رکھ لیا ہے؟ کیسی لگی ماہ نور تمہیں؟ گاڑی سڑک پر ڈالتے حماد نے اس کا سنجیدہ چہرہ دیکھتے ہوئے خوشگوار لہجے میں پوچھا۔
हाँ, ठीक थी। अपने दिल की धड़कनों पर मुश्किल काबू पाकर वो दानिस्ता तौर पर सपाट लहजे में बोला, क्या बस ठीक थी? हमाद को झटका लगा। उसने सख्त हैरत से आगे को झुककर है हारिस को देखा, जो विंड स्क्रीन पर नजरें जमाए बैठा था। कमाल करते हो यार, अच्छी खासी लड़की थी, बहुत शरीफ, सुलझी हुई, शक्लो सूरत की भी ठीक ठाक। तुम्हें याद है 6 महीने पहले जब जब मैं तुमसे पर जोर डाल रहा था शादी कर लो? हारिस ने उसे कुछ माह पहले की बात याद दिलाई। हाँ, याद आया अच्छी तरह। क्यों? हारिस ने सवालिया अंदाज में हमाद को देखा, जो संजीदगी से गाड़ी चला रहा था। उसे याद आया कुछ माह पहले हमाद उस पर शादी की जब हमाद पर शादी करवाने का भूत सवार हुआ था, लेकिन उसे बिल्कुल लिफ्ट नहीं करवाई थी। इन दोनों हमाद की भी खालाजाद के साथ ताज़ा ताज़ा मंगनी हुई थी, याद है ना? उसने गाड़ी शक्कर पड़िया के पास वाले सिग्नल पर रोकते हुए फिर से या दोबारा पूछा। हाँ याद है, हारिस झंझलाया। तुमने किसी लड़की की तस्वीर भी मुझे मेल की थी, हारिस ने मजबूरी उसकी तसल्ली करवाई। तुमने इस लड़की की तस्वीर देखी थी? हमाद ने बड़ा अजीब सा सवाल किया। नहीं, हारिस ने बाहर के मनाजिर की तरफ अपनी तवज्जो मबजूल कराते हुए बेतवज्जी से कहा। तुमने नहीं देखी? कि मुझे आज इस बात का यकीन हो गया। हमाद बहुत अजीब से अंदाज में उसे देख रहा था, उसके लहजे में झलकता गिला हारिस को चौंका गया। क्यों, क्या हुआ? ऐसे क्यों आंखें फाड़ कर देख रहे हो? क्या हुआ इस लड़की को? वो दानिस्ता बेपरवाही के से अंदाज में गोया। गाड़ी में एक चुभने वाली खामोशी का वक्फा आया था। कुछ तवक्कुफ के बाद हारिस सपाट लहजे में पूछा, महानूर ही वो लड़की है? हमाद ने उसकी समातों ने ब्लास्ट ही तो कर दिया था। उसका सारा वजूद भग करके उड़ गया। उसने झटके से रुख मोड़कर सख्त ताजुब, हैरत और बेयकीनी से हमाद को देखा। एक लम्हे को ऐसा लगा जैसे एक ट्रेन उसके वजूद के परखचे उड़ा रही हो और उसके ऊपर से गुजर गई हो। क्या मतलब? तुमने अपनी इस कोलीग की तस्वीर मेल की थी? वो तो मैंने देखी ही नहीं थी। हारिस के अंदाज में इंतहा दर्जे की मायूसी थी। उसे याद आया उसने तस्वीर देखे बगैर ही हमाद को टाल दिया था, क्योंकि वो इन दिनों बिल्कुल भी शादी वगैरह के झंझट में पड़ना नहीं चाहता था। उसका दिमाग शां कर रहा था उसकी, जबकि उसकी दिली हालत से बेखबर हमाद बड़ी संजीदगी से बता रहा था। जी हाँ, वो महानूरी लड़की थी जिसे तुमने कतन घास नहीं डाली। मुझे इस वजह से तो हैरत हो रही थी, तुम मुझसे देखकर बिल्कुल भी नहीं चौंके। तुम्हारे अंदाज से लग ही नहीं रहता तुमने उसे कभी देखा है। तभी मुझे पता चला तो कि तुमने मुझे चूना लगा दिया था। बहुत बेहुदा इंसान हो तुम। हमाद को ना जाने क्यों उस पर गुस्सा आ रहा था, जबकि वो सख्त हमनक अंदाज से उसकी दास्तान मीर हमजा सुन रहा था। इन दिनों उसकी नानो उसके रिश्ते के लिए बहुत परेशान थी। मुझसे जिक्र किया कि तो मैंने तुम्हारा बताया, लेकिन तुमने मुझे घास ही नहीं डाली। फिर तुम्हारे ही ऑफिस के काजमी साहब के तवस्सुत से इसके लिए रिश्ता है, तो नानो ने फ़ौरन कबूल कर लिया, क्योंकि वो उसकी शादी के बाद अमेरिका अपने बेटे के पास जाना चाहती है। हमाद ने तफसीलन बताया तो हारिस को पहली दफ़ा अंदाज़ा हुआ कि बाज़ दफ़ा तकदीर आपके साथ ऐसा ही मजाक करती है। ठीक कहते हैं सियाने कि किस्मत इंसान के दरवाजे पर बार बार दस्तक नहीं देती। वो अजीब से एहसास का शिकार हो रहा था। हमाद उसकी खामोशी से बेनियाज आसार इंकशाफात करने पर तुला हुआ था। महानूर जब मेरी आपी की शादी पर हमारे घर पहली दफ़ा आई तो अम्मी तो फ़ौरन मेरे हवाले से उसको बहू बनाने पर ज़िद हुई, लेकिन तुम्हें पता है कि मेरी सायरा के साथ काफ़ी सालों से कमिटमेंट थी। मैंने साफ इनकार कर दिया और अम्मी से कहा कि मेरे लिए वो बिल्कुल बहनों की तरह है। उसने बड़ी महारत से मोड़ काटा था। गाड़ी में एक बोझल सा सन्नाटा था। सच बताओ, इस लड़की को देखकर मेरे ज़हन में सबसे पहला नाम अपने यार का आया था। मुझे लगा कि एक परफेक्ट कपल होगा। सबसे बड़ी बात कि नानो जिस तरह उसकी शादी के लिए बेकरार थी, कोई भी मसला नहीं होना था, लेकिन तू तो ऐसा घूमड़ है। मजाल है कि मेरी ये बात मानी हो। हमाद की मोहब्बत किसी भी किस्म के शक व शुबे से बाला थी। उसका अंदाज़ा उसे बखूबी था, लेकिन आज पता नहीं क्यों उसकी आंखें बार बार धुंधला रही थी। उसका दिल कर रहा था वह हमाद को बोलने से मना कर दे। उसकी कुव्वत गवाही कहीं खो गई थी। वो बिल्कुल खामोशी से उसकी झाड़ सुन रहा था, बुरी तरह से मुंह के बल गिरा था। किस्मत उसके ऊपर हंस रही थी। उसकी ज़ात के परखचे ही तोड़े थे। हारिस जलील की ज़िंदगी में पहली दफ़ा इस सिनफ़े नाज़िक का दखल हुआ था। मोहब्बत ने किसी खुदकुश बमबार की तरह उस पर हमला किया था, लेकिन मोहब्बत उसकी दस्तरस में कभी नहीं आ सकती थी। अपने फ्लैट में आकर पहली दफ़ा वो धाड़े मार मार के रो रहा था। 2 दिन के बाद महानूर की शादी थी और वो बावजूद कोशिश खुद को उसकी शादी पर जाने के लिए आमादा नहीं कर पाया था। ये 2 दिन उसके असाब पर खास सख्त भारी थे। लम्हा लम्हा अजाब बनकर गुजर रहा था। वो बुरी तरह से उसके हवासों पर सवार थी। दिलो दिमाग पर ये बोझ नाकाबिले बर्दाश्त था। पूरे 2 दिन वो सख्त बुखार में फनकता रहा। उसके बाद भी अगले 2 दिन उसके अंदर इतनी हिम्मत नहीं हुई कि वो ऑफिस जा सके। उसने अपना सेल फोन तक बंद कर रखा था। वो किसी से बात नहीं करना चाहता था। उसको ना जाने क्यों खुद पर बेतहाशा गुस्सा आ रहा था। वो अपने आप से खफा था और उसका दिल एक ज़िद्दी बच्चे की तरह कोई भी दलील मानने को तैयार नहीं था। अजीब सी कशमकश
میں دن گزر رہے تھے، خود کو بار بار کوس رہا تھا، کاش وہ تصویر دیکھ لیتا۔ اس نے کئی ماہ پہلے کی میل اب کھول کے دیکھی تھی، جب پانی پل کے نیچے سے گزر گیا تھا۔ وہ شاید حماد کی بہن کی مہندی کا فنکشن تھا۔ اس دن بھی وہ زرد رنگ کے لباس میں ہنستی مسکراتی ڈھولک بجا رہی تھی۔ اس فنکشن میں اس کی بے ساختہ ہنستے ہوئے ایک اچانک ہی تصویر بنائی گئی تھی۔ بے تحاشا ہنسنے کی وجہ سے اس کی آنکھوں میں آنے والی نمی اور دائیں گال پر پڑنے والے ڈمپل نے اس تصویر کی دلکشی میں مزید اضافہ کر دیا تھا۔ وہ ایک سفید رنگ کے مکیش کے کام والے سوٹ میں اس تصویر، جس کے پس منظر میں مدھم مدھم سی روشنی تھی، اس میں بلا کی سحر انگیز لگ رہی تھی۔ سفید، شفاف، بے داغ اور کاجل سے سجی سیاہ آنکھیں دیکھنے والے کو اپنے سحر میں جکڑ لیتی تھی۔ وہ بالکل ویسی ہی تھی جیسا کہ کبھی اس کی شریک حیات کے بارے میں خاکہ اپنے ذہن میں مرتب کر رکھا تھا۔ ایسے لگتا تھا وہ ہو بہو اس سانچے میں بنی ہوئی ہو۔ اسے 101% یقین تھا کہ وہ اگر یہ تصویریں دیکھ لیتا تو حماد کو کبھی اس طرح ٹکا سا جواب نہ دیتا۔ پورے 4 دن کے بعد وہ آفس آیا تو وہاں ماہ نور کی شادی کے چرتے تھے۔ یار ماہ نور واقعی غضب ڈھا رہی تھی اس ڈیپ ریڈ کلر کے لہنگے میں۔ مارکیٹ ڈپارٹمنٹ کی ہیرا، جو اس وقت ایڈیٹوریل سیکشن کی ملیحہ انصاری کے کیبن میں آئی تھی، اس کی شادی کی تصاویر اس کے کمپیوٹر پر دیکھنے میں مگن تھی۔ اس کا بلند آواز میں کیا گیا تبصرہ حارث کو اضطراب میں مبتلا کر گیا۔ اس نے بے اختیار پہلو بدلا۔ ملیحہ کا کیبن اس کے ساتھ والا تھا، اس لیے بعض اوقات دھیمی آواز میں کی جانے والی سرگوشیاں بھی صاف سنائی دیتی تھیں۔ پورے آفس میں لکڑی کے چھوٹے چھوٹے کیبن بنا کر پرائیویسی دینے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن یہ اس صورت میں ناکام ہو جاتی جب کوئی بھی شخص اپنے کیبن میں کھڑا ہو جاتا۔ دائیں بائیں کی میزوں اور کمپیوٹروں پر کھولی جانے والی ویب سائٹس تک صاف دکھائی دیتی تھی۔ اس چھوٹے چھوٹے کیبن کو حماد نے جیل کی بیرکوں کا نام دے رکھا تھا۔ حارث کے دائیں جانب ملیحہ اور بائیں طرف حماد کا کیبن تھا، لیکن آپس کی بات ہے یار، مجھے اس کا میاں ایک آنکھ نہیں بایا۔ وہ خود جتنی اسٹائلش سی لگ رہی تھی، اس کے مقابلے میں وہ کچھ بھی نہیں تھا۔ ہیرا خاصی صاحب کو بلکہ کسی حد تک منہ پھٹ تھی۔ اس وقت جوش جذبات میں اس کی آواز کچھ بلند ہی ہو گئی تھی۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی جانب متوجہ ہو گیا۔ یار بیوی سے 1 نمبر کم ہی ہونا چاہیے، یہ ہینڈسم مرد بھی بہت زیادہ مسئلہ پیدا کرتے ہیں۔ ملیحہ کے دل جلے الفاظ میں کوئی تجربہ پوشیدہ تھا۔ حارث سے اپنے آرٹیکل کا ایک لفظ بھی نہیں لکھا جا رہا تھا۔ اس نے جھنجلا کے کمپیوٹر اسکرین کو دیکھا۔ یار 1 نمبر کم تو چلتا، لیکن یہاں تو اس کے میاں کو پاسے مانگ دینے کو بھی دل نہیں چاہتا۔ کالا سا اور گنجا ہونا بھی چلو ٹھیک ہے، لیکن اس کی چھوٹی چھوٹی آنکھوں میں چھپی عیاری اور مکاری تو اس کی تصویر میں بھی دکھائی دے رہی ہے۔ ہیرا کا تعصب کسی صورت کم ہونے میں نہیں آ رہا تھا۔ وہ کھل کر تصویروں پر تبصرہ کر رہی تھی۔ لنچ ٹائم ہونے کی وجہ سے زیادہ تر لوگ کیفیٹیریا میں لنچ کے لیے گئے ہوئے تھے، اس لیے وہ دونوں خاصی بے فکر تھی۔ یار اس کی نانوں کو اس کی ٹینشن بھی تو بہت تھی، اوپر سے اس کی ممانی کا تو تمہیں پتہ ہے، انہوں نے اپنی ساس کو ضد کر رکھا تھا کہ اس بوجھ کو کسی کے سر پر بس ڈال دو۔ ملیحہ اکتاہٹ بھرے انداز سے اسے بتا رہی تھی۔ کیوں، ان کو کیا تکلیف تھی؟ وہ خود تو امریکہ میں رہتی ہیں۔ ہیرا نے قدرے تلخ انداز میں حیرت سے کہا۔ انہیں ڈر تھا کہ کہیں ان کی ساس اپنے بیٹے کو، جو میاں صاحب یہ نہ کہہ دے کہ پوتے کے ساتھ ماہ نور کی شادی کر دے۔ حالانکہ خود ممانی کا بیٹا کسی کام کا نہیں، لیکن اپنی اولاد کی خامیاں کہاں نظر آتی ہیں؟ اس کی ممانی کو تو ویسے ہی شروع سے اس بیچاری سے بیر تھا، اس لیے شادی کروا کر دم لیا۔ ملیحہ خاصی افسردگی سے بتا رہی تھی۔ حارث کو ڈھیر و رنج نے ایک دفعہ پھر گھیر لیا۔ ہاں یار، ماں باپ سے محروم بچوں کا یہی حال ہوتا ہے، ہر کوئی ان کو بوجھ ہی سمجھتا ہے، لیکن کوئی ایسے بھی نہیں کرتا جیسے آنن فانن اس کا رشتہ کیا ہے۔ اچھی خاصی خوبصورت اور اسٹائلش لڑکی تھی، ایک سے ایک اچھا رشتہ مل سکتا تھا اسے۔ ہیرا کے لہجے میں اداسی اور تعصب کے رنگ نمایاں تھے۔ چلو دفعہ کرو، اب تو ہو گئی شادی، بس دعا کرو کہ اللہ اس کے نصیب اچھے کرے، ملیحہ نے خلوص دل سے کہا تھا۔ اب کی بار حارث کے دل سے بے اختیار آمین نکلا تھا۔ وہ دونوں اب تصاویر پر تبصرہ بند کر چکی تھی۔ ویسے ایک بات کہوں، ہیرا نے تجسس بھرے انداز میں سرگوشی کی تھی۔ اس کی آواز اور انداز میں کچھ تھا کہ حارث نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی جانب متوجہ ہو۔ ہاں کہو، مجھے گالیاں مت دینا، وہ تھوڑا سا ہنسی اور آہستگی سے بولی۔ اب پھوٹ بھی پڑو، میرا تجسس سے برا حال ہو رہا ہے، ملیحہ نے بے صبرے پن سے کہا تھا۔ وہ حارث سے آنکھیں پٹ پٹا رہی تھی۔ یار وہ جو تمہارے ایڈیٹوریل سیکشن میں نیا بندہ آیا ہے، ہیرا کی سرگوشی اتنی کم بھی نہ آتی کہ حارث ساتھ والے کیبن میں موجود حارث تک نہ پہنچتی۔ وہ ویسے بھی جب ذکر خیر اسی کا ہو رہا ہو۔ حارث اپنے دکھتے سر کو سنبھالنے میں مگن تھا۔ اس کے کان کھڑے ہو گئے۔ کون یار؟ ملیحہ کی سمجھ میں نہیں آیا تھا۔ میں اس بندے کی بات کر رہی ہوں جو انگلش سیکشن میں آیا ہے، بالکل فواد کی طرح ہینڈسم۔ ہیرا نے جھنجھلا کر کہا۔ ہیرا، تمہیں وہ اداکار فواد خان ہینڈسم لگتا ہے؟ ملیحہ کو اس پر سخت صدمہ ہوا تھا، تبھی وہ انتہائی بے یقینی کے عالم میں ہیرا کا چہرہ دیکھ رہی تھی، جس پر دبا دبا سا جوش تھا۔
हाँ तो हैंडसम बंदा हर किसी को हैंडसम ही लगेगा। अब तुम्हें खूबसूरती के आला मेयार के लिए बस अपने मियाँ ही की मिसाल नजर आती है, तो मैं क्या करूँ। हीरा के तंजिया अंदाज पर हारिस के लबों पर ना चाहते हुए भी हल्की सी मुस्कुराहट आ गई थी। अच्छा अच्छा, ज्यादा जज्बाती होने की जरूरत नहीं, सीधी तरह बको। तुम हारिस जलील की बात कर रही हो। मलिहा ने कदरे मुंह बनाकर कहा, हाँ यार, काश मानूर की शादी उसके साथ हो जाती। जरा सोचो कितना प्यारा कपल बनता। वो इतने खूबसूरत जोड़े के बच्चे कितने प्यारे होते। हीरा के मासूमाना अंदाज पर हारिस के दिल पर एक दफा फिर छुरियां सी चली थी, जबकि उसकी बात पर मलिहा ने एक झापड़ उससे रसीद किया था। आहिस्ता बको, उसका साथ वाला कैबिन है, कहीं सुन ना ले, और तुम अपने ये सुनहरी फरमुदात अपने पास ही रखो, किसी और के गोशेगुजार ना कर देना। दुनिया में हैंडसम लोगों की कमी थोड़ी है, जो तुम्हें सिर्फ वही नजर आ रहा है। मलिहा ने ठीक ठाक उसकी तबीयत साफ कर दी थी, जबकि हीरा बुरा मानकर खफकी भरे अंदाज में उसे कह रही थी, कभी किसी की तारीफ ना करना, जैसे किसी की शान में दो अल्फाज कहने से कहीं तुम्हारी जुबान जल ना जाए। ये बताओ, पूरे ऑफिस में इस कश्मीरी सेब जैसा बंदा कोई है? इस कश्मीरी सेब ने अगर सुन लिया तो तुम्हें उठाकर इस बिल्डिंग से बाहर फेंक देगा। उसके बाद तुम्हारी शक्ल सड़े हुए बैंगन जैसी हो जाएगी। मलिहा हंसते हुए उसे डरा रही थी। वो दोनों अब एक दूसरे के साथ छेड़छाड़ में मगन थी। हारिस का दिमाग फटने लगा। वो 10 मिनट के बाद अचानक अपने कैबिन में खड़ा हुआ ताकि मेडिकल स्टोर से कोई पेन किलर ले आए, और जैसे ही खड़ा हुआ इन दोनों ने चौंक कर उसे देखा। इन दोनों के चेहरे फक हुए थे। वो हवास बाख्त अंदाज में एक दूसरे की शक्ल देख रही थी। उनके पीके हुए और खफजदा चेहरे पर नजर डालते हारे बेपरवाही से आगे बढ़ गया। उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी। वो बाहर निकल गया जब उसने हीरा की सख्त ताज्जुब में डूबी आवाज़ सुनी थी। ओह माय गॉड, मैं तो समझी थी ये भी लंच करने गया हुआ है, लेकिन ये कहाँ से निकल आया? ये अचानक आसमान से टपका है या ज़मीन से नमदार हुआ है? तुम्हें हजार दफ़ा कहा है, ऐसे फटे जैसे ढोल जैसे वॉल्यूम को कम रखा करो, चाहे वो हमारी सारी बेहुदा गुफ्तगू उसने सुन ली हो। मलिया का शर्मिंदगी और खफरत से बुरा हाल था। वैसे भी वो ज़ाती तौर पर इंतहाई संजीदा और अपने काम से काम रखने वाली लड़की थी। हीरा के बारे में सबको पता था वो शौक और चंचल लड़की थी। टेंशन ना लो, मेरा नहीं ख्याल कि उसने कुछ सुना होगा। मेरा तो ज़ाती ख्याल है वो मेज़ पर सर रख के सो रहा था। देखा नहीं इसकी आंखें कैसे सुर्ख हो रही थी। हीरा ने अपने बैग से चॉकलेट निकालते हुए बेपरवाही से कहा, लेकिन मलिया का तासुब किसी तौर पर कम होने को नहीं आ रहा था। यार, अगर उसने कुछ सुन लिया तो कितनी गलत बात होगी। क्या सोचता होगा हमारे बारे में? मलिया खासी साख से लड़की थी, इसलिए उसकी सुई उसी जगह पे अटकी हुई थी। जो मर्जी सोचे, हीरा ने बेपरवाही से कहा। हाथ में पकड़ा रैपर डस्टबिन में डालते हुए कहा, मुझे कौन सा फ़र्क पड़ता है? तुम शादीशुदा हो और मैं मंगनीशुदा। अब मज़े से चॉकलेट खा रही थी। वैसे अगर सुन भी लिया तो इसके लिए तो एजाज़ की बात है कि हम अपने ऑफिस की सबसे खूबसूरत लड़की के साथ उसका रिश्ता तय कर रहे थे। हालांकि वो जितना अपने आप में मगन रहता है और किसी को लिफ्ट नहीं कराता, उसके साथ ऐसी नेकी करना भी तो नहीं चाहिए। हीरा खासी लाउबाली सी लड़की थी, हर बात को चुटकियों में उड़ाने वाली थी। हाँ, इसे तो बहुत खुश होना चाहिए ना, तुम एक शादीशुदा लड़की के साथ उसका रिश्ता तय करवा रही थी। मलिहा ने तंजिया आजाद में उसे देखा जो उसकी दराज से अब निमको निकाल कर बेतकल्लुफ़ी से मुंह का जायका बदल रही थी। हाँ यार, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। वो मूंगफली का दाना मुंह में डालना भूल गई थी और कदरे फिक्रमंदी से बोली, वैसे यार है तो ये गलत बात। क्या सोचता होगा वो भला मानस? इसे अब काफ़ी देर बाद समझ में आई थी, इसलिए अब उसका हौनक अंदाज देखकर मलिहा को बेख्तियार हंसी आ गई। उसे पहली दफ़ा महानूर की बात समझ में आई, जो अक्सर कहती थी, यारा को बात इस वक्त समझ आती है जब सारी दुनिया चीख चीख कर थक जाती है। ज़िंदगी में अजीब सा फीकापन आ गया था। उसे महसूस हो रहा था ज़िंदगी के कैनवस के सारे रंग ही बेरंग हों। कोई भी चीज़ उसे खुशी नहीं दे रही थी। दिलचस्पी या कोशिश नाम की चीज़ तो उसे बहुत साल पहले ही उसकी ज़िंदगी में नहीं थी, लेकिन अब इसमें एक चुभने वाला सपाटपन आ गया था। उसकी बढ़ती हुई बेजारी और खामोशी हमाद को तशवीश में मुब्तला कर रही थी। वो इससे पूछ कर थक गया था, लेकिन हारिस के लबों पर एक सकूत थारी था। वो किसी भी मशीन की मानित अपने ऑफिस के काम निपटाता था और फिर घर चला जाता। ऑफिस से घर और घर से ऑफिस तक उसकी ज़िंदगी पहले ही महदूद थी। अब तो और भी ज़्यादा उसने खुद को इस दायरे में मुकीद कर लिया था। उसकी हर दर्जा संजीदगी लातौलगी और किसी हद तक बेहिस अंदाज पर ऑफिस के बहुत कम लोग ही उसे मुखातिब करने की जुर्रत करते थे। हमाद ने भी तंग आकर उसे उसके हाल पर छोड़ दिया। वैसे भी कोई दीवारों से कहाँ टकटके मार सकता था। उसका पूरा ख़ानदान 8 मई के ज़लज़ले की जद में की नज़र हो गया था। इन दिनों वो लाहौर में पंजाब यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था। उसके बाद उसके लिए ज़िंदगी के सारे मफ़हूम ही बदल गए थे। इस दिन अचानक ही पूरे ऑफिस में हलचल पैदा हुई। जब हंसती मुस्कुराती खिलखिलाती हुई महानूर छुट्टियों के बाद ऑफिस आई, वो हद दर्जा खुशबाश और बात पर कहके लगा रही थी। मैरून रंग के सूट में उसकी शाबी रंगत कुंदन की तरह धमक रही थी। आंखों में चमकने वाले सितारों से उसने अब मुश्किल नजरें चुराई। हारिस को पहली दफ़ा एहसास हुआ कि ज़िंदगी अब उसके लिए और ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी। तुम फिर आ गई। हम तो समझे कि जान छूट जाएगी, लेकिन हमारी ऐसी किस्मत कहाँ। कमाल ने उसे देखते ही बावला से बुलंद आवाज़ शरारत से कहा। उसने हाथ में पकड़ा बैग
پکڑا کیک آفس بوائے ساجد کے ہاتھ میں پکڑاتے ہوئے مخصوص کھنکتا ہوا کہکا فلاں میں بلند کیا، منہ دھو رکھو، مجھ سے تم لوگوں کی اتنی آسانی سے جان نہیں چھوٹ سکتی، اور پھر میرا جیسا ٹیلنٹڈ بندہ اس پورے دفتر میں نہیں، بے شک جا کر ارشد صاحب سے پوچھ لو، اس نے جواباً اسے چڑھانے تو میگزین کے ایڈیٹر صاحب کا حوالہ دیا تھا جو ہر میٹنگ میں اس کے کام کی تعریف کرتے تھے۔ شکر ہے مہانور، تم آگے، قسم سے میں نے تمہیں بہت مس کیا۔ ایڈورٹائزنگ سیکشن کی مائرہ کے چہرے پر اسے دیکھتے ہی بہار آ گئی تھی، اس کے کام میں خاصی مدد کرتی تھی، اس کے دیے گئے آئیڈیاز پر اس نے کام کر کے خاصی تعریفیں وصول کی تھی۔ کام چور لوگوں کو تو خوشی ہوگی نا۔ سرکولیشن کے فہد نے مائرہ پر تبصرہ کیا، کیونکہ سارے اسٹاف کو علم تھا کہ مائرہ کے منفرد کام کے پیچھے مہانور کا دماغ ہوتا تھا۔ ہاں، تم نے تو آسمان پر فتح کے جھنڈے گاڑ رکھے ہیں، میں نے بھی وہ دیکھ لیے ہیں۔ سارے آفس کو پتہ ہے کہ جب سے تم نے اپنا منحوس قدم سرکولیشن ڈپارٹمنٹ میں رکھا ہے، میگزین کی سرکولیشن آدھی رہ گئی ہے۔ مائرہ نے بھی حساب برابر کیا تھا، اس کی ننھی منھی ناک پر غصے کی زیادتی سے سرخ ہو رہی تھی۔ عارض کو پہلی دفعہ اندازہ ہوا کہ لوگ آپس میں کافی بے تکلف ہیں، بالکل ایک خاندان کا سا ماحول ہے۔ سارا دن چھیڑ چھاڑ جاری رہتی، بعض دفعہ ماحول کی گرمی کو کم کرنے کے لیے اسسٹنٹ ایڈیٹر کو اپنے آفس سے باہر آنا پڑتا، لیکن وہ لوگ بھی خاصے تیز تھے، ان کے جاتے ہی اپنے کیبن میں پھر کھڑے ہو جاتے۔ پہلی دفعہ تو حارث کو لگا کہ وہ ایک دھندلے شہر کے کسی پرانے محلے میں آ گیا ہو، جہاں خواتین اپنے دروازوں پر کھڑی ایک دوسرے کے ساتھ بحث و مباحثے میں مصروف ہیں، اور یہ ماحول بعض دفعہ لکھنے کے کام میں خاصا حائل ہو جاتا تھا، لیکن مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ کو سمجھانا بھینس کے آگے بیچ میں جانے کے مترادف تھا۔ کیا ہو گیا تم لوگوں کو؟ ایڈیٹوریل سیکشن کی ملیحہ نے دونوں کو تنبیہی نگاہوں سے گھورا، جو خود بھی ایک دوسرے کو کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ دونوں کے تعلقات ازلی دشمنوں کی طرح سخت کشیدہ تھے۔ چلے بھئی، سب کانفرنس روم میں چلتے ہیں، وہ مہانور کی واپسی سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ ساجد ہمیں اچھی سی چائے پلائے گا۔ ملیحہ کے زوردار اعلان پر پورے آفس میں ایک ہلچل سی مچ گئی۔ واہ جی واہ، یہ آج ایڈیٹوریل والے بڑے فیاضی کے موڈ میں، ظاہر ہے ان کا کورم جو پورا ہو گیا ہے۔ ہرا ہنستے ہوئے مہانور کے گلے لگ رہی تھی۔ اس میگزین کی انگلش سیکشن میں 4 لوگ تھے، ملیحہ، مہانور اور حماد کے بعد حارث کی صورت میں نیا اضافہ۔ وہ لوگ اب خوش دلی کے ساتھ کانفرنس روم کی طرف چل پڑے۔ آؤ نا حارث، تم کہاں بزی ہو، چلو کانفرنس روم میں چلتے ہیں۔ حماد زبردستی چائے پیتے ہیں اور مہانور سے گپ شپ کرتے ہیں۔ حماد اچانک ہی اس کے سر پر آ کر بولا۔ وہ ایک دم چونک گیا۔ کمپیوٹر کے ماؤس پر اس کی گرفت خاصی مضبوط ہو گئی تھی۔ نہیں یار، تم لوگ جاؤ، میرے سر میں درد ہے، ویسے بھی مجھے آج ایک کور سٹوری مکمل کرنی ہے، اس سلسلے میں کچھ دیر کے بعد ایک انٹرویو کے لیے بھی جانا ہے۔ اس نے بیزار انداز پر حماد تعجب سے انہیں آنکھیں پھاڑ کے دیکھ رہا تھا، جیسے کہ بہت غیر معمولی سی بات کر رہی ہے۔ کم آن حارث، کیا ہو گیا؟ ابھی ڈیڈ لائن میں بہت سے دن پڑے، اور پھر مہانور ہماری سیکشن کی ہے، برا لگتا ہے۔ حماد نے سنجیدگی سے اسے سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ بھی آج رکھائی اور بے مروتی کے سارے ریکارڈ توڑنے پر آمادہ تھا۔ یار میری کون سا اس کے ساتھ بے تکلفی اور دوستی ہے جو میرے نہ آنے سے اسے برا لگے گا؟ تم لوگ انجوائے کرو، میں نے کب منع کیا ہے، لیکن مجھے اپنا کام کرنے دو۔ اس کے لہجے میں چھپی بیزاری اور تلخی کی حدوں کو چھوتی صاف گئی، پر حماد ایک لمحے کو ہکا بکا رہ گیا۔ ناگواری کی ایک لہر نے اس پر بھرپور طریقے سے حملہ کیا، تبھی وہ خفگی بھرے انداز میں گویا، تمہارا دماغ خراب ہے، سب لوگ جمع ہیں اور تم اپنی 1.5 کی مسجد بنانا چاہتے ہو۔ ویسے بھی آفس کے اکثر لوگ کہتے ہیں حارث بہت مغرور سا لگتا ہے، کسی سے گھلتا ملتا ہی نہیں۔ حماد نے ٹھیک ٹھاک اس کی کلاس لینے کی کوشش کی تھی۔ مجھے ان کی باتوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ جو کچھ مرضی کہیں، جب میری عادت نہیں ہے ہر کسی سے بے تکلف رہنے کی تو میں کیا کروں؟ وہ کندھے جھکا کر انتہائی بیزاری سے بولا تھا۔ حماد کو سخت زہر لگا۔ اس نے کچھ لمحے ٹٹولتی نظروں سے اسے دیکھا، جبکہ وہ اسے نظر انداز کیے ڈٹائی سے اپنے کام میں مگن رہا۔ اس کے بے تاثر اور سپاٹ چہرے پر کوئی لچک نہ پا کر وہ ایک دم بھڑک اٹھا۔ بھاڑ میں جاؤ تم اور تمہاری کور سٹوری، تمہارے دماغ کے سارے ہی پرزے ڈھیلے ہو چکے ہیں، تم انسانوں میں رہنے کے قابل نہیں ہو۔ وہ پاؤں چٹکتا ہوا کانفرنس روم کی طرف چلا گیا تھا، جہاں وہ مہانور کی واپسی کو سیلیبریٹ کیا جا رہا تھا۔ اس کے علاوہ سبھی لوگ وہاں جمع تھے۔ اپنا سر جھٹک ایک دفعہ پھر اپنے کام میں مصروف ہو گیا تھا۔ حماد کو منانے کا ارادہ فی الحال اس نے ملتوی کر دیا تھا، بڑی تیزی سے کی بورڈ پر انگلیاں چلانے میں محو تھا، جبکہ آنکھیں ڈیسک ٹاپ پر تھیں۔ اس نے بمشکل خود کو اپنے کام کی طرف متوجہ کیا تھا۔ بہت افسوس اور دکھ کی بات ہے، وہ میرے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ میرے ایک کولیگ کو میری آمد کی قطعی خوشی نہیں ہے۔ وہ ایک دم اس کے سامنے آ کر بولی تو اس نے جھٹکے سے سر اٹھا کر دیکھا تھا۔ وہ اس سے چند قدم کے فاصلے پر کھڑی دونوں ہاتھ سینے پر باندھے بغور اس کا جائزہ لینے میں مگن تھی۔ وہ بکھلا کر کھڑا ہو گیا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، وہ اس کی شکوہ کرتی نگاہوں کے آگے گڑگڑایا تھا۔ اسے ہرگز توقع نہیں تھی کہ اس طرح اچانک اس کے سر پر آ جائے گی۔ اگر ایسی بات نہیں تو پھر ویسی بات پر ہی
वैसी बात ये भी हो सकती है कि आपको हम लोग कि आप हम लोगों को इस काबिल नहीं लगते कि हमारे साथ बैठकर एक कप चाय पी लें। और बिला के पुरएतमादी, खूबसूरती और खुद एतमादी दोनों चीज़ें मिलकर कैसे मद्दे मुकाबिल के छिक्के छुड़वाती हैं, उसका अंदाज़ा पहली बार हारिस को हुआ था। ऐसी या वैसी कोई बात नहीं है, बस मैंने सोचा आप लोग पुराने दोस्त हैं, इसलिए मिलकर इंजॉय करें और मैं कवर स्टोरी मुकम्मल कर लेता हूँ। उसने सख्त खफ़त भरे अंदाज में बौखलाकर सफाई दी। पहली बात तो ये है कि दोस्त कोई पुराना या नया नहीं होता, बस दोस्त होता है। जहाँ तक बात स्टोरी मुकम्मल करने की है तो हम डेड लाइन से एक दिन पहले ही देते हैं। हमारी साबका तारीख उठाकर देख लें, आप 10 दिन पहले देकर एडिटर साहब की आदतें ख़राब ना करें। बहुत से बेचारे कामचोर लोगों की ज़िंदगी ख़राब कर देंगे और आपकी मिसालें दे देकर वो इंतहाई दिलफरेब अंदाज से मुस्कुराते हैं अपनी गर्दन को खम देकर बोली थी। हारिस की शर्मिंदगी में दुगना इजाफा हुआ था। वो वहीं जमकर खड़ी थी। हारिस का दिल अजीब सी बगावत पर उतर आया। चले उठे फ़ौरन ये काम बाद में कर लीजिएगा। वहाँ सब लोग इंतज़ार कर रहे हैं। पहले ही इंग्लिश सेक्शन के सिर्फ 4 लोग हैं, उनमें से एक गैर हाजिर हो तो बात कुछ बनती नहीं। वहाँ उर्दू सेक्शन वालों का पलड़ा भारी है। शाबाश, उठे। मानूर का लहजा इंतहाई हतमी था। वो चाहने के बावजूद इनकार नहीं कर पाया। उसे लगा उसकी कुव्वते गोवाई सलब हो गई है। वो अब बेतकल्फ़ी से उसका कंप्यूटर शट डाउन कर रही थी। वो उसके इस हक जताने वाले अंदाज पर कुछ नहीं बोल पाया था। उसे पता ही नहीं चला वो कब उसके पीछे कॉन्फ्रेंस रूम में दाखिल हुआ। उसे अंदर आता देखकर सब लोगों ने तालियां बजाकर उसे मज़ीद शर्मिंदा कर दिया था। उसका चेहरा सुर्ख हो गया। थैंक्स महानूर, ये कमाल बस आप ही कर सकती थी, वरना ये नवाब साहब मेरी थोड़ी सुनते हैं। हमाद की चालाकी उसे फ़ौरन समझ आ गई थी। उसका खफत भरा झिम्पा सा अंदाज सबके चेहरों पर मुस्कुराहट लाने का मौजब बन गया था। जनाब हम जाए और काम ना हो, ऐसे तो हालात नहीं। बड़े शाहाना अंदाज से अपनी शर्ट का नरेदा कॉलर उठाकर बोली थी। हाँ ये तो है, यकीन करो मानूर, आपके आने के बाद अब मुझे यकीन हुआ है कि कॉपी टाइम पर चली जाएगी, वरना हमाद की सुस्ती और कहली से एक ज़माना आ गया। उर्दू सेक्शन की शाहज़ुमा ने शरारत से कहा। हमाद का रिकॉर्ड था कि वो अपना काम डेड लाइन वाले दिन ही जमा करवाता था। चलो मैं सूस रही, मगर तुम लोगों का हाल भी तो देखो। पाकिस्तान रेलवे की ट्रेनों जैसा ही है, बस ऐलान ही सुनते रहते हो कि आ रही हैं, जबकि तुम लोग भी बस इसी तरह ऐलान करते रहते हो और हर महीने अरशद साहब से झाड़ खाते हो। वो मिठाई से हंसते हुए सैंडविच खा रहा था। अरे छोड़ो, तुम बता मानूर, हनीमून पर कहाँ गई इस दिन? फ़ोन किया तो नानी बता रही थी कि सवात गई हो। मलिहा ने केक को नफासत से काटते हुए महानूर को मुखातब किया, जो मुस्कुराते हुए सबकी नोक-झोंक सुन रही थी। हम बस 1-2 जगहों पर ही गए थे। मेरे तो सर पर कॉपी की डेडलाइन संवारती हो। तुम्हें पता है ना कि अरशद साहब काम के मामले में कितने बदलिहाज है, 1 मिनट में बंदे की तबीयत साफ़ कर देते हैं। इसलिए सच बात यह है कि मैंने कोई इंजॉय ही नहीं किया। उसकी साफ गई रूज पर थी। वो बहुत नफासत से केक कांटे के साथ खा रही थी। हारिस ने कनखियों से उसे देखा। उसमें कोई एक ख़ास किस्म की कशीर तमकनत थी जो उससे दूसरों से मुमताज़ करती थी। सब लोगों की तवज्जो उसकी तरफ थी। आप खामोश रहने के अलावा क्या करते हैं? उसने अचानक ही हारिस को मुतवज्जा किया था। चूँकि वो इस अचानक हमले के लिए तैयार नहीं था, इसलिए गड़बड़ा कर रह गया। उसके चेहरे पर फैलने वाली बदहवासी पर हमाद का कहका बड़ा बेसाख्ता था। बस कुछ ख़ास नहीं। फ़ारिग वक्त में मैं मुताले का शगफ रखता हूँ। हारिस ने खा जाने वाली नज़रों से देखा और संजीदगी से बोला, ओह माय गॉड, खासी गाढ़ी उर्दू बोलते हैं आप। महानूर खिलखिलाकर हंसी। हारिस ने उसके दाएं गाल पर पड़ने वाले डिम्पल से बामुश्किल आंखें चुराई थी। उसकी आवाज़ बहुत खूबसूरत है महानूर, मौसीकी की ख़ास शुद्ध है। इसे बहुत कमाल गज़लें गाता है ये। हारिस ने बीच चौराहे पर उसका भांडा फोड़ा था। हारिस के लिए ये बात इंतहाई गैर मुतवक्के थी, इसलिए उसके चेहरे पर फैलने वाली नापसंदीदगी किसी से भी नहीं छुपी रह सकी थी। जी ऐसा कुछ नहीं है, माद को वैसे ही ऑल फॉल बोलने की आदत है। उसने हद दर्जा संजीदा अंदाज में कहा। जी इस बात का तो हमें पहले ही से पता है, आप टेंशन ना लें। आप सब लोग भी मेरे एजाज़ में से जाइए, महफिल ख़त्म करें। बॉस ने कॉन्फ्रेंस रूम में झांक लिया तो आप सब लोग हमेशा की तरह मेरे कांधों पर बंदूक रखकर चला देंगे और मेरे पहले ही दिन अच्छी खास तबीयत साफ़ हो जाएगी। वो चाय का खाली कप ट्रे में रखकर फ़ौरन खड़ी हो गई। बाकी सब लोगों ने भी उसकी पैरवी की तो हारिस ने सुकून का सांस लिया। उसे इस तरह महफिलों से बड़ी उलझन होती थी, खुसूसन इस वक्त जब उसे मरकज़े निगाह बना लिया जाए। वो कुछ अरसे से खासा आदम बेजार सा हो गया था। मैगज़ीन की एक कवर स्टोरी के लिए एडिटर साहब कुछ लोगों को मुल्क के टेंशन ज़दा इलाकों में भेजना चाहते थे। बाजोड़ एजेंसी के लिए उसने अपना नाम पेश किया तो बाकी सब लोग हैरान रह गए। माद ने तो उसे अच्छा खासा झाड़ दिया, लेकिन वो कुछ सुनने के मूड में नहीं था। वो ऑफिस के माहौल से कुछ अरसे के लिए जाना चाहता था, जहाँ उसका लम्हा सोली पर गुजरता था।
15 दिन के बाद वापस आया तो उसके पास लिखने के लिए अच्छा खासा मवाद था। कॉपी की डेट सर पर सवार थी, इसलिए हर बंदा ही मसरूफ़ दिखाई दे रहा था। किसी को भी एक दूसरे से बात करने की फुर्सत नहीं थी। हारिस प्लीज़ अगर आप माइंड ना करें और आपके पास फुर्सत हो तो क्या आप मेरा ये आर्टिकल चेक करेंगे? मुझे लगता है इसमें कुछ में काफ़ी गलतियाँ हैं। इस दिन वो अचानक ही उसके केबिन में आकर इंतहाई संजीदा अंदाज में बोली। हारिस ने चौंक कर उसके थके थके से चेहरे को देखा। वो फीकी सी मुस्कुराहट के साथ कह रही थी, सॉरी मैं आपको तंग कर रही हूँ, लेकिन मुझे कोई और फ्री बंदा नहीं मिला। ऊपर से साहब का मिजाज भी सुबह से खासा भरम है। इनका कहना है कि कल तक डिमी उनकी टेबल पर इनकी मेज़ पर ना हुई तो मेरी सास की ने उनका कहना है कि कल तक डिमी उनकी टेबल पर हो, मेरी सास की तबीयत खासी ख़राब है, मुझे घर जाना है। अगर ये आर्टिकल शेर साहब को ना मिला तो मेरी अच्छी खासी क्लास ले लेंगे। इट्स ओके मैं कर दूंगा, आप जाएं। उसने मुख्तसर जवाब पर उसने बड़ी ममनून निगाहों से उसे देखा। सॉरी मैं मलिया को कह देती, लेकिन वो इंटरव्यू के लिए बाहर गई हुई है। वो शर्मिंदा से अंदाज में मजीद वजाहत दे रही थी कि उसका उसका ये अंदाज हारिस के लिए तकलीफ का बायस बना। इट्स ओके मानूर, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं अपना काम ख़त्म करके दे चुका हूँ। उसके दो टोक अंदाज पर वो कुछ मुतमईन नहीं। असल में मेरी 4 साल जॉब में पहली दफ़ा ऐसा हुआ है। इससे पहले मैं सबको रिलीफ देती थी, लेकिन वो खासी उलझी हुई थी। हारिस को अंदाज़ा हो रहा था कि वह किसी अंदरूनी खलफिशार का शिकार है। मानूर आप क्यों इतनी टेंस हो रही हैं? जॉब में ऐसा हो जाता है। मुझे हमाद ने बताया कि आप अक्सर उसकी मदद करती रहती थी जब उसे कोई इमरजेंसी होती थी, इसलिए आप बेफ़िक्र होकर चली जाएँ, मैं कर लूँगा। उसने खिलाफ़ी आदत इतनी तसदीद से जवाब दिया। वो फीके से अंदाज में मुस्कुराई और कुछ भी कहे बगैर आगे बढ़ गई। उसके आर्टिकल का सरसरी से अंदाज में जायज़ा लेने से फ़ौरन अंदाज़ा हो गया कि इसका अंदाज़ तहरीर ख़ासा मुतासिर कुन है। उसने काफ़ी चौंका देने वाले अंदाज से हक़ाइक़ लिखे थे, लेकिन लिखते हुए वो शायद ज़हनी तौर पर हाज़िर नहीं थी, इसलिए उसने मौज़ू से मुतल्लिक़ अदाद व शुमार पिछले साल के दिए थे, जिसने उसकी तहरीर का हुस्न कम कर दिया था। उसके अलावा पैराग्राफ में भी बेरब्त था। उसे आर्टिकल को एक भरपूर शक्ल में देने में पूरे 3 घंटे लगे, लेकिन वो अब खासा मुतमईन था। अगले दिन मैगज़ीन की डमी देखकर उसे धचका लगा। इस आर्टिकल पर महानूर के साथ हारिस का नाम भी था। हालांकि प्रूफ रीडिंग के दौरान उसने खुद देखा था कि उस पर सिर्फ महानूर का नाम था। वो डमी उठाकर महानूर के कैबिन में आ गया। उसे देखकर मुस्कुराई। हारिस ने उसकी आंखों के नीचे फैले हलकों को हैरत से देखा। एक माह में वो खासी मुरझा सी गई थी। शायद घर और ऑफिस की मसरूफात ने उसे बेपरवाह कर दिया था। ये आर्टिकल पर मेरा नाम किसने लिखा? आज ने बगैर तमहीद के इंतहाई संजीदा से पूछा। इसे अपना नाम वहाँ देखकर कतन खुशी नहीं हुई थी। ये नाम मैंने लिखा है। असल में अरशद साहब आर्टिकल की बहुत तारीफ़ कर रहे थे। मेरे ज़मीन ने गवारा नहीं किया कि मैं आपकी मेहनत पर अपना नाम लिख दूँ, क्योंकि मैं इसमें आधी नहीं मेहनत तो मेरी थी शामिल थी और आधी आपकी। बहुत साफ गोई से गो थी उसका अंदाज़ा हारिस को अभी अभी हुआ था, लेकिन मैंने इस गरज से तो आर्टिकल को ठीक नहीं किया था। वैसे भी मैंने सिर्फ कुछ चीज़ों को अरेंज किया और कुछ अदाद शुमार की दुरुस्तगी के अलावा कुछ भी नहीं किया। वो कुछ नाराज़ से अंदाज में वजाहत दे रहा था। उसके चेहरे के नकुश बिगड़े बिगड़े से लग रहे थे। आप नाराज़ क्यों हो रहे हैं? वो भी अपनी सीट से खड़ी हो गई। आपको अपना नाम इस आर्टिकल पे अच्छा नहीं लग रहा या मेरे नाम के साथ अच्छा नहीं लग रहा? वो दोनों बाजू सीने पर बांध कर बड़े आराम से पूछ रही थी। हारिस को उसकी बोलती निगाहों से उलझन हुई। उसकी बात पर गिड़गिड़ा सा गया। मुझे आपकी मेहनत पर अपना नाम अच्छा नहीं लगा। संभल कर बोला, हालांकि मेरा ज़ाती ख्याल है कि आपने जिस तरह तमाम चीज़ों को एक रिदम के साथ तरतीब दिया है और आदत शुमार की दुरुस्तगी की है, उसने सारी तहरीर की शक्ल ही बदल दी है। वरना कल मैं जितनी डिप्रेस थी, कभी इतने उम्दा तरीके से इसको नहीं लिख सकती थी। वो कैबिन की दीवार से टेक लगाकर बड़ी साफ गोई से बता रही थी, आपने जिस काम के लिए मुझे कहा था मैंने वो ही किया। आप प्लीज़ इस पर मेरा नाम हटा दें, मुझे अच्छा नहीं लग रहा। उसने अपने दिल के अंदर बर्पा होने होते इर्ताज से घबरा कर कदर रूखे अंदाज में कहा। तो हंस पड़ी, बड़े अजीब से हैं आप, वरना लोग तो बात पर मरने मारने पर उतर आते हैं कि उनकी हल्की सी मेहनत भी क्यों किसी और के खाते में जाए। आई एम सॉरी, मेरा शुमार इन लोगों में नहीं होता। वह अपनी बात कहकर रुका नहीं। उसने डिज़ाइनिंग डिपार्टमेंट के वारसी साहब को अपना नाम इससे हटाने का कह दिया था। उसने दो टोक और हतमी अंदाज पर महानूर ने भी कुछ नहीं कहा, लेकिन उसके बाद से वो उससे कोई भी काम कहने से मोहतात हो गई थी। उसका अंदाज़ इस दिन मलिया को अपना आर्टिकल इसका अंदाज़ा उससे इस दिन मलिया को अपना आर्टिकल देते हुए देखकर हो गया था। यार तुम अपनी सास से पूछो, उनका मसला क्या है? ना तुम्हें जॉब छोड़ने देती हैं, ना ढंग से जॉब करने देती हैं। हर तीसरे दिन उनकी तबीयत ख़राब हो जाती है। आखिर तुम ही क्यों ऑफिस में तुम्हें तंग किया जाता है? बाकी दो बहुओं को क्या वो नुमाइश में रखने के लिए लाई हैं? मलिया झिझलाकर कदले बुलंद आवाज़ में बोली, यार मुझे खुद समझ नहीं आती उनके साथ क्या मसला है। ज़रा सा सर दर्द भी होता है तो अपने
بیٹے کو کراچی فون کھڑکا دیتی ہیں اور وہ صاحب مجھ پر گرجنا شروع ہو جاتے ہیں کہ میں ان کی غیر موجودگی میں ان کی ساس کا خیال رکھتی، گھر میں بھی کمپیوٹر کے پاس بھی موجود ہوتی ہوں تو ان کو خفتان ہونے لگتا ہے کہ مجھے تو خود سمجھ نہیں آ رہی اپنے آفس کا کام کب کروں۔ اس کی آواز کی سنجیدگی میں اب رنجیدگی حارث نے جھنجھلا کر ان ڈربانما چھوٹے چھوٹے کیبنوں کو دیکھا جہاں پر کسی کی پرائیویسی قائم نہیں رہ سکتی تھی۔ اتنی ہی ماں کا غم ہے تو مصوب خود کیوں نہیں جاب چھوڑ کے کراچی سے اسلام آباد آ جاتے؟ تمہیں کیوں بار بار تنگ کر رہے ہیں؟ کل بھی ارشد صاحب خفا ہو رہے تھے کہ مانور کی شادی کے بعد کی کارکردگی 50% سے بھی کم ہو گئی ہے، اوپر سے تمہاری آئے دن کی فل اور ہاف ڈے کی چھٹیاں نے ان کا موڈ خوف کر رکھا ہے۔ تمہیں تو پتہ ہے یار کہ پرائیویٹ جاب میں اس طرح کی چیزوں کا لوگ کتنا لحاظ کرتے ہیں۔ ملیحہ نے صاف گوئی سے کہا تو ایک لمحے کو چپ ہو گئی۔ یار بس عجیب سی ٹینشن میں پھنس گئی ہوں، نانو امریکہ چلے گئی ہیں، وہاں بھی نہیں جا سکتی، نہ جاب سے مزید چھٹی لے سکتی ہوں۔ میاں صاحب نے صاف لفظوں میں کہہ دیا میری تنخواہ کے بغیر گھر نہیں چل سکتا، اس لیے جاب چھوڑنے کا خیال وہ دوبارہ کبھی ذہن میں لانا بھی نہیں، ورنہ میرا تو شادی کے بعد گھرداری کے ساتھ ساتھ ملازمت کے لیے کولو کے بیل بننے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ مانور کے انداز میں تھکن ہی تھکن تھی۔ یہ اچھی کہی موصوف نے، شادی سے پہلے کیسے گھر چلا رہے تھے جناب؟ ملیحہ کو ایک دم ہی غصہ آ گیا۔ پتہ نہیں یار کیسے چلا رہے تھے، لیکن اب تو لگتا ہے جیسے میری جاب کے بغیر کچھ نہیں ہوگا۔ پچھلے ماہ بھی بجلی گیس کے بل میرے ذمہ ڈال دیے گئے تھے، اس دفعہ پتہ نہیں کیا کریں گے۔ وہ بھی آج اچھی خاصی افسردہ تھی، اس لیے تلخی بھرے انداز میں ہنس دی۔ تمہارا دماغ ٹھیک ہے، صاف انکار کر دو۔ یہ شوہروں کی اس قسم کے تعلق رکھتے ہیں جو آہستہ آہستہ ساری ذمہ داریاں بیوی کے کندھوں پر منتقل کر کے خود چین کی بانسری بجاتے ہیں۔ ملیحہ کے انداز میں سختی ہو آئی تھی، جبکہ اس کی بات پر وہ استثنائی انداز میں ہنس دی۔ یار کون سی احمقوں کی جنت میں رہتی ہو تم، خود بتاؤ ایمانداری سے، بھلا بندہ ایسے کیسے ٹکا سا جواب دے سکتا ہے؟ میرے جیسا بندہ تو ہرگز نہیں۔ ٹھیک ہے پھر اپنی اسی مروت کے ہاتھوں تنگ ہوتی رہنا، کیونکہ مجھے نہیں لگتا وہ ماں بیٹا تمہیں ریلیکس ہونے دیں گے۔ ملیحہ نے جھنجھلا کر کہا۔ اس کی باتوں سے حارث کا دل دکھ اور رنجیدگی کے احساس سے بوجھل ہو گیا تھا۔ اسے پہلی دفعہ اندازہ ہوا کہ اس کے تھکے تھکے چہرے کے پیچھے کون سے عوامل کار فرما ہیں۔ اللہ ہی اپنے بندوں کو آسانیاں دے سکتا ہے، یہ انسان کے ظرف کی بات نہیں، اس کا بس چلے تو سانس بھی گن کے لے، باقی اپنے حصے کی دکھ کی فصل تو خود کاٹنا پڑتی ہے۔ مجھے تو بچپن ہی سے اس کا تجربہ ہے یار۔ خیر سوری میں نے تمہیں بھی پریشان کر دیا، دفعہ کرو، اچھی سی چائے منگوا کر پیتے ہیں۔ وہ زبردستی شاش بشانت انداز میں بولی۔ تم کبھی نہیں سدھر سکتی یہاں تک نہ اپنے حق کے لیے خود جنگ لڑنا پڑتی ہے، ورنہ کوئی ہمسائے سے آ کر تمہارے لیے نہیں لڑتا۔ ملیحہ نے اٹھتے اٹھتے پہلی دفعہ پھر سمجھانے کی کوشش کی تھی، ایک دفعہ پھر اسے سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ یار چھوڑو ان جنگوں کو، مجھے تو ویسے بھی لڑائی کا سوچ کر ہی وحشت ہوتی ہے۔ میں نے تو کبھی ان جنگوں سے بچنے کی کوشش کی ہے اور کبھی اس مضمون کو بھی ہاتھ نہیں لگایا جہاں برا لکھا گیا تھا یہ مضمون، اور بے پرواہی سے ہاتھ جھاڑ دی، جبکہ ملیحہ اسے مایوس ہو کر اب کھڑی ہو گئی تھی۔ وہ دونوں اب کانفرنس روم کی طرف جا رہی تھی۔ 2 دن سے غیر حاضر تھی۔ ارشد صاحب کا پارا آسمان سے چھو رہا تھا۔ اس نے کسی انٹرویو کے لیے جانا تھا لیکن گھریلو مسئلے کی وجہ سے آفس نہیں آ سکی۔ وہ اور حماد انٹرویو تو کر رہے لیکن ارشد صاحب اس دفعہ اسے کوئی بھی رعایت دینے کے موڈ میں نظر نہیں آ رہے تھے۔ ان کے مزاج کی برہمی اس دن ایڈیٹوریل والوں کی میٹنگ میں عروج پر تھی جو انہوں نے خصوصاً انگلش سیکشن کی کلاس لینے کے لیے منعقد کی تھی۔ رسمی سی گفتگو کے بعد وہ انتہائی سخت انداز میں کہہ رہے تھے کسی بھی کامیابی کو حاصل کر لینا میرے نزدیک کوئی مشکل کام نہیں، مشکل کام یہ ہے کہ آپ اس ریپوٹیشن کو برقرار کیسے رکھتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ آپ کسی بھی آرگنائزیشن میں آپ کا قد آپ کی محنت اور قابلیت سے ہوتا ہے۔ ادارے آپ کی محنت کے بلبوتے پر ہی چلتے ہیں، آپ کی کارکردگی کی بنیاد پر ہی آپ کے مقام کا تعین ہوتا ہے۔ ارشد صاحب نے بطور خاص مانور کی طرف جتاتی ہوئی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ مانور نے بیٹھے بیٹھے خفت بھرے انداز سے پہلو بدلا، سب کی نظریں بے اختیار اس کی طرف اٹھی۔ ارشد صاحب نے ادھر ادھر گھما پھرا کر کچھ باتیں کرنے کے بعد ایک دفعہ پھر ڈائریکٹ مانور سے کہا تھا۔ ہاں جی مانور، اب آپ کے کیا ارادے ہیں؟ میرا خیال ہے آپ اپنی جاب کے بارے میں سیریسلی سوچیں۔ اگر آپ گھر اور ملازمت میں توازن نہیں رکھ پا رہی تو آپ کو سنجیدہ ہو کر کوئی فیصلہ کر لینا چاہیے، کیونکہ آئے دن کی چھٹیاں اس کی اب مزید کوئی گنجائش نہیں نکلتی۔ آپ کو فیور دینے کا مطلب یہ نہیں کہ مجھے باقی لوگوں کو بھی دینا ہوگا۔ دینا ہوگا۔ ارشد صاحب کی بد لحاظی پر مانور کا منہ سرخ ہو گیا تھا۔ بھرے مجمع میں بے عزتی کا احساس ہی اتنا شدید تھا کہ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جن کو چھپانے کے لیے اس نے سر نیچے کر لیا۔ وہاں موجود باقی کے تمام کولیگز کو بھی اپنے باس کی یہ بات بالکل اچھی نہیں لگی تھی۔ کوئی بھی ادارہ اپنے اصول و ضوابط پر عمل کر کے ہی اپنا مقام قائم
رکھ سکتا ہے اگر اپنے ہی قوانین کہ ہم خود جی اب اڑائیں تو پھر زوال کے موسم کو آنے میں دیر نہیں لگتی۔ مزید اب اس موضوع پر بے تکان بول رہے تھے۔ باقی سب لوگ سر جھکائے ان کی تلخی مگر سچی باتوں کو ہضم کرنے کا دشوار کن مرحلہ طے کر رہے تھے۔ میٹنگ پورے 2 گھنٹے جاری رہی۔ ارشد صاحب کا لگتا ہے دماغ خراب ہو گیا ہے۔ ٹھیک کہا ہے کسی نے، اختیار بھی کسی انسان کو بے اختیار کر دیتا ہے۔ یہ بات ارشد صاحب پر بالکل فٹ صاحب بیٹھتی ہے۔ ارشد صاحب کے میٹنگ روم سے نکلتے ملیحہ بری طرح پھٹ پڑی تھی۔ بہت غلط بات کی سر نے۔ انہیں وہ وقت بھول گئے جب میرا ایکسیڈنٹ ہوا تھا اور ملیحہ میٹرنیٹی لیو پر تھی۔ تب انگلش سیکشن کا سارا کام مانور نے ہی کیا تھا۔ حماد کو بھی سخت برا لگا تھا کہ انہوں نے یوں میٹنگ میں مانور کو آڑے ہاتھوں لے کر خوب رگیدہ تھا۔ وہ بیچاری بالکل چپ سی ہو گئی تھی۔ اسے وہ وقت یاد آ رہا تھا تب ایسی ہی میٹنگ میں وہ اسے اور اس کے کام کو گھنٹوں سراہتے تھے۔ اس کے علاوہ بھی تو بے شمار موقع پر مانور گدھوں کی طرح 4 گھنٹوں کا کام کرتی تھی۔ اب دیکھو کیسی بدلحاظ ہو گئے، ذرا بھی کسی کا نام ذرا بھی نام کو مروت نہیں ان میں۔ ملیحہ نے جگ سے پانی گلاس میں ڈیلتے ہوئے ایک دفعہ پھر بھڑاس نکالی تھی۔ اس وقت وہ چاروں ہی میٹنگ روم میں تھے۔ حارث بالکل خاموش تھا، اسے بالکل سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس موقع پر کیا کہے۔ اٹس اوکے یار، ارشد صاحب غلط نہیں کہہ رہے۔ پچھلے 2-3 ماہ سے میرا کافی لحاظ کر رہے ہیں۔ انہوں نے اپنے میگزین بھی تو چلانا ہے نا۔ وہ ضبط کے کڑے مراحل سے گزر رہی تھی، بمشکل مسکرائی۔ کیوں، کیا ہوا ہے ان کے میگزین کو؟ ہمیشہ وقت پر ہی تو نکلتا ہے، ہر وقت ڈیڈ لائن کا سر پر اس کو ڈیڈ لائن کو سر پر سوار رکھا ہوتا ہے۔ اب کہ ہم 1 مہینے میں 2 میگزین نکالنا شروع کر دیں۔ ملیحہ کا غصہ کسی طور پر کم ہونے کو نہیں آ رہا تھا۔ بس ایسے ہی دماغ کی خرابی اور کچھ نہیں، ورنہ پچھلے 2 ماہ سے بھی میگزین اپنے وقت پر ہی پرنٹ ہونے جا رہا ہے۔ خیر چھوڑو اس بات کو، مانور زیادہ دل سے لینے کی ضرورت نہیں، حماد نے ہلکے پھلکے انداز میں کہا تو وہ جبراً مسکرا دی۔ مس مانور ڈونٹ ٹیک ٹینشن، میرے لائق جب بھی کوئی کام ہو آپ مجھے کہہ سکتی ہے، حارث نے بڑے نپے تلے انداز میں کہا تو اس کے محتاط اظہار پر کھل کر مسکرائی۔ اس کے بولنے سے پہلے حماد بول پڑا، ارے یہ بی بی مسز بن چکی ہیں، تمہیں کیوں بھول جاتا ہے؟ یہ سارا فساد ان کے مسز بننے کے بعد ہی تو شروع ہے، ورنہ اس سے پہلے تو محترمہ ہم سب کے کام بھی نپٹا دیا کرتی تھی۔ اس کی شادی کے بعد تو ہم خود بھی بہت دکھی ہیں، سارا کام خود کرنا پڑتا ہے۔ بہت فضول ہو حماد، تو وہ بے ساختہ ہنس پڑی۔ ان تینوں نے سکون کی سانس لی کہ وہ اب کچھ پرسکون نظر آ رہی ہے۔ تھینک یو حارث، ان سب لوگوں کی محبت کی وجہ سے میں یہاں ہوں، ورنہ میری اتنے سال کی سروس میں پہلی دفعہ ارشد صاحب مجھ پہ بھرم ہوئے اور یہ سب میری اپنی کوتاہیوں کی وجہ سے ہوا ہے، اس لیے مجھے ان سے کوئی گلہ نہیں۔ وہ خاصے مثبت مزاج کی حامل لڑکی تھی، اس بات کا اندازہ حارث کو بھی ہوا تھا۔ حارث سمیت سب نے بڑی رشک بھری نگاہوں سے اسے دیکھا تھا۔ وہ اب بالکل نارمل انداز میں سب کے ساتھ محو گفتگو ہفتہ وہ باقاعدگی سے آفس آتی رہی۔ ارشد صاحب کا مزاج جو سوا نیزے پر تھا بالکل نارمل ہو گیا تھا، جس کے بعد وہ خاصی ریلیکس ہو گئی تھی۔ اس دن کنٹینٹ پلاننگ کی میٹنگ تھی۔ جب حماد نے بتایا کہ مانور چھٹی پر ہے کیونکہ اس کے میاں صاحب کراچی سے چھٹی پر آئے ہوئے تھے، اس کی اطلاع پر حارث کے اعصاب نہ جانے کیوں تن گئے تھے۔ اشتعال، غصہ، بے بسی اور پتہ نہیں کون سے جذبات امڈ کے آ رہے تھے۔ اگلے 2 دن وہ غیر حاضر رہی تھی۔ تیسرے دن جب وہ آفس آئی تو اس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھی، وہ حد درجہ پسمردہ دکھائی دے رہی تھی۔ تم نے کیا حلیہ بنایا ہوا ہے؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ وہ ابھی ملیحہ کے کیبن میں آئی تھی۔ جب اس کی حالت دیکھ کر وہ چونک گئی۔ یار بس طبیعت ٹھیک نہیں تھی، فلو ہو رہا تھا۔ تم بتاؤ ارشد صاحب گرجے پڑسے تو نہیں؟ اس کی رنجیدگی چھپائے نہیں چھپ رہی تھی۔ حارث نے گردن اٹھا کر اسے دیکھا، جس کی پشت اس کی جانب تھی۔ وہ خاصے ڈھیلے ڈھالے انداز میں کھڑی تھی، سیاہ سوٹ میں وہ کوئی اداس شام کا حصہ لگ رہی تھی۔ تمہاری قسمت اچھی تھی، ارشد صاحب بھی آج ہی اپنے گاؤں سے واپس آئے ہیں، ان کی والدہ بیمار تھی۔ آتے ہی انہوں نے تمہارا شاندار سا آرٹیکل پڑھا تو اش کر اٹھے، پھر سارے آفس کے سامنے تمہاری تعریفوں کے پل باندھ کر گئے ہیں۔ ملیحہ نے خوشگوار انداز میں اسے اطلاع دی۔ میرا آرٹیکل؟ کون سا؟ وہ زبردست چونکی۔ اس کے انداز میں اس درجہ حیرت تھی کہ حارث کو اپنا دل ڈوبتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ وہی آرٹیکل جو تم نے انہیں کل گھر سے میل کیا تھا؟ ویسے یار تمہاری ہمت ہے جو گھر بیٹھ کر بھی کام کر لیا، ورنہ ہمارے گھر میں تو میری نندوں اور ساسوں کی چک چک سے بندہ ایک لفظ بھی سکون سے نہیں پڑھ سکتا، لکھنا تو بہت دور کی بات ہے۔ ملیحہ ہنستے ہوئے سہرا رہی تھی۔ میرا آرٹیکل؟ اسے کچھ توقف کے بعد چونکی اور پھر مڑ کر حارث کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں ہلکی سی التجا تھی، اسے ساری بات سمجھ میں آ گئی تھی۔ وہ دانستہ خاموش رہی۔ حارث، مجھے اپنے فیوچر کو آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا ہے۔ کیا مجھے اپنے فیوچر کو آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا ہے؟ کیا آپ میٹنگ روم میں آئیں گے؟ وہ اس کے سنجیدہ انداز پر گڑبڑا کر فوراً ہی کھڑا ہو گیا۔ آپ نے میرا نام سے آرٹیکل کیوں لکھا؟ میٹنگ روم میں داخل ہوتے ہوئے بڑی فرصت کے ساتھ کرسی پر بیٹھتے ہی اس نے
राह रास्त उससे पूछा था। हारिस को उसके संजीदगा लहजे से मामले की संगीनी का अंदाज़ा हुआ। उसकी खूबसूरत आँखों के नीचे स्याह हलकों से नज़रें चुराते हुए हारिस ने अपना खुश्क गला व मुश्किल तर्क किया। मैं माज़रत ख़्वाह हूँ, आपको इन्फ़ॉर्म नहीं कर सका। असल में मेरे पास आपका कॉन्टैक्ट नंबर नहीं था और किसी से पूछना मुझे मुनासिब नहीं लगा। उसकी आँखों में छुपी गहरी संजीदगी से घबरा कर उसने फ़ौरन वज़ाहत कर दी। और अगर अर्शद साहब मुझे आते ही अपने ऑफ़िस में बुलाकर इस आर्टिकल पर गुफ्तगू शनीद शुरू कर देते और मैं लाइल्मी ज़ाहिर कर देती, तो आपको पता है मेरे लिए किस कदर अजीब सूरत-ए-हाल बन जाती। वो पुरएतमाद नज़रों से उस पर नज़रें जुमाए बोली। हारिस को अपना एतमाद फ़िज़ा में तहलील होता महसूस हुआ। आई एम सॉरी, लेकिन यकीन करें मेरी नीयत बिल्कुल साफ़ थी। मैं अपना काम कर चुका था और फ़ारिग मुझसे नहीं रहा जाता। आपके आर्टिकल का मौज़ू मुझे दिलचस्प लगा तो मैं बगैर लिखे नहीं रह सका। वो उनसे निगाहें चुराकर सफाई से कह रहा था। हारिस, अब कैसे जर्नलिस्ट हैं, आपको तो ढंग से झूठ बोलना भी नहीं आता। वो टिकटिकी बांधे उसे टटोलती नजरों से देखते हुए सादा से लहजे में बोली, हालांकि असल बात यह है कि आपको डर था कि सर आते ही मुझ पर बरसना शुरू कर देंगे, इसलिए आपने ना सिर्फ और सिर्फ मुझे उनके अताब से बचाने के लिए मेरा आर्टिकल इस तारीख को दे दिया जिस तारीख को मुझे प्लानिंग कैलेंडर के मुताबिक देना था। वो 100% दुरुस्त कह रही थी। हारिस चाहते हुए भी उसकी तरदीद नहीं कर सका, क्योंकि हकीकत यही थी, वो बिल्कुल कुछ भी नहीं बोल सका। क्या मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था? अब इसने खुद को संभालते हुए बड़ी गहरी नज़रों से उसके तके तके अंदाज को देखा। पता नहीं, उसने कंधे उचकाए, लेकिन मैं शायद आपके एहसान का बदला ना चुका सकूं। वह गहरी सांस लेकर बोली। इज़्तिराब और अफसरदगी उसके सारे वजूद से अयां थी। उसे छुपाने की दानिस्ता कोशिश कर भी नहीं रही थी। तो मैंने कब आपसे ऐसा कोई मुतालबा किया? वो इंतहाई एतमाद के साथ बराह रास्त उसकी आंखों में देखते हुए पूछ रहा था। ज़रूरी नहीं भी तो नहीं कि हम हर मुतालबे को लफ्ज़ों का पैरहन दिया जाए। बहुत सी चीज़ें आपकी आंखें, अंदाज और जिस्मानी अज़ा की जुनबिश से भी झलक जाती हैं। उसने इंतहाई अजीब अंदाज से उसे देखा था, जैसे उसे बहुत कुछ जताना चाह रही हो। हारिस गड़बड़ा कर रह गया। पता नहीं आप क्या कहना चाह रही हैं, यकीन करें मेरी समझ में नहीं आ रहा। उसने भुकलाकर वजाहत दी, जाने कि उसे हमेशा अपना एतमाद इस नाजुक लड़की के सामने मुतज़लज़िल होता हुआ महसूस होता था। हारिस साहब, चीज़ें इस वक्त समझ में आती हैं जब उसे समझना चाहते हो, वरना किसी को भी कोई बेवकूफ़ बनाना कोई मुश्किल काम नहीं। और ऐसी सूरत में जब अगला बंदा भी बेवकूफ़ बनने को तैयार हो। वो फिर अजीब से अंदाज में मुस्कुराई। आपको क्या लगता है मैं आपको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहा हूँ? और उसने अपने दोनों हाथ सीने पर बांधते हुए दो टोक अंदाज अपनाया। मैंने ऐसा कब कहा? मैं तो ये कहने की कोशिश कर रही हूँ, जब किसी के ऊपर एहसान करते हैं तो साफ साफ तरीके से बता देते हैं। बाज़ दफ़ा को आपके किसी अच्छे मकसद के लिए भी घुमा फिरा कर की जाने वाली कोशिश अगले बंदे को हर्ट भी कर सकती है। हर बंदा अक्लमंद थोड़ी होता है, लेकिन मुझे अंदाज़ा है कि आप बेवकूफ़ हरगिज़ नहीं है। अच्छी खासी समझदार खातून है और चीज़ों को इसी अंदाज से लेती है जिस अंदाज में लेना चाहिए। हारत ने उसके रंजीदा चेहरे को गौर से देखते हुए दानिस्ता खुशगवार अंदाज इख्तियार किया तो इस दफ़ा बेसाख्ता मुस्कुराई। आपके अंदाज़े खासे गलत हैं। इस बात का अंदाज़ा मुझे आज अभी अभी हुआ है। वो अब खुलकर मुस्कुरा दी। आपके ससुराल वाले कैसे हैं? हारिस के मुंह से अचानक फिसला। वो अपनी बात पर बुरी तरह गड़गड़ाया। आई एम सॉरी, मैं कुछ पर्सनल हो गया। इट्स ओके हारिस, इतना फॉर्मल होने की ज़रूरत नहीं। मैं चाहे किसी को बताऊँ या ना बताऊँ, लेकिन सबको पता है मेरी कारकर्दगी का ग्राफ जो बुरी तरह नीचे जा रहा है, इसके पीछे मेरे घरेलू मसाइल ही हैं। वो सालों से इकट्ठे काम कर रहे हैं, इसलिए हम सब एक दूसरे को जानते हैं। अब जहाँ तक ससुराल वालों का ताल्लुक है तो सभी अच्छे हैं, लेकिन बस एक नालायक बहू जो इनका वास्ता पड़ गया, जो घर और जॉब में तवाज़ुन नहीं रख पा रही। उसने बहुत सुलझे और मुतल अंदाज में बहुत कुछ कह दिया था। चले अल्लाह सबको आसानियाँ दे, मेरे लायक जब भी कोई खिदमत हो आप मुझे बिला झिझक कह सकती हैं। हारिस की बात पर वो बेसाख्ता हंसी। बस इतनी सी गुजारिश है कि हर चीज़ कि जो चीज़ अंदर हिटलर साहब के रूम में भेजा करें, मुझे कम अज़ कम बता ज़रूर दिया करें। किस दिन बेखबरी में मेरे साथ आप भी ना मारे जाए। मेरे उस्ताद वैसे भी आजकल गर्दिश में है। उसने भी हल्का सा सर खम करके उसे लाल दिलाया। बाहर निकल आए। कल कॉपी प्रेस में जाने के बाद कुछ दिन खासे सुकून से गुजरे। हारिस को भी 4-5 दिन की छुट्टी लेकर मुजफ्फराबाद आ गया था। यहाँ आकर सारे जख्मों के टांके उधड़ चुके थे। वो अब तो वहाँ भी ज़िंदगी रवा दवा थी, लेकिन 8 अक्टूबर के ज़िलज़िले में शहीद होने वाले अफराद के बाकी घर वालों के लिए गोया ज़िंदगी एक मकाम पर आकर रुक गई थी। यही हारिस का था। 3 दिन तक उसका कुछ भी करने को जी नहीं। चारों तरफ यादों की ऐसी कब्रें थी जिन्हें देखकर वो सिर्फ ये सोच कर ही अपने करी जख्म दुहाई देने लगते थे। चौथे दिन वो अपने एक दोस्त की मदद से एक प्रॉपर्टी डीलर से मिला। उसको अपने खंडर घर की खरीद फरोख्त के लिए इब्तदाई मराहिल तय करने थे। उसका मतलब है अब तुम मुजफ्फराबाद से हमेशा के लिए राब्ता ख़त्म कर लेना चाहते हो। उसका कश्मीरी दोस्त अब्दुल्ला उदास होकर बोला,
وہ وہی شہر میں اپنی بوڑھی ماں کے ساتھ مقیم تھا جو اس کا باقی خاندان بھی زلزلے کی نظر ہو گیا تھا۔ نہیں یار، تمہیں کس نے کہا بھلا اپنی بنیادوں سے کوئی رابطہ ختم کر سکتا ہے؟ حارث نے بے بسی سے مسکرایا۔ پھر تم اس گھر کو فروخت کرنے کی بجائے اسے دوبارہ کیوں نہیں بنواتے؟ کسی اچھی سی لڑکی کے ساتھ شادی کر کے دوبارہ یہاں آ کر رہنا۔ اللہ نے عبداللہ نے بہت خلوص دل سے مشورہ دیا تھا۔ اچھی لڑکی کے نام سے اس کے ذہن میں فوراً مہنور کا تصور آیا جسے اس نے بڑی بے دردی سے جھٹکا تھا۔ یار مجھ سے کون شادی کرے گا؟ کوئی آگا پیچھا نہیں ہے، وہ استہزائیہ انداز میں بولا۔ ہنسا تو عبداللہ نے سخت برا بولا، تم کون سی دنیا میں رہتے ہو یار؟ آج کل تو لوگ اکیلے بندے کو خوش ہو کر لڑکی دیتے ہیں کہ سسرال کا جھنجھٹ نہیں ہوگا۔ پھر تمہارا آگا پیچھا کیوں نہیں ہے؟ مانا کہ سارے گھر والے زلزلے میں شہید ہو گئے، لیکن تمہارے ایک تایا کینیڈا میں مقیم ہے۔ پھر ہم لوگ نہیں ہیں کیا؟ مجھے بتاؤ، میں اور بیبے خود تمہارا رشتہ مانگنے جائیں گے۔ عبداللہ کی ناراضگی اس کے لیے بڑی فطری سی خوشی لے کر آئی تھی۔ اس نے منمون نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ سوری یار، میرا ہرگز مقصد تمہاری دل آزاری نہیں تھا، تم میرے بھائیوں جیسے دوست ہو، حالانکہ ساتھ گزرا ہے میں ضرور تمہیں بتاؤں گا۔ فی الحال تو اس گھر کو بیچ کر نیا گھر خریدنے کا ارادہ ہے، اپنے پرانے گھر میں بالکل نہیں رہ سکتا۔ سب لوگ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یاد آئیں گے۔ حالت کی وضاحت سے عبداللہ کچھ مطمئن ہو گیا۔ ہاں یہ ٹھیک ہے۔ میں بھی حیران تھا کہ ایک خالص وطن پرست بندہ کیسے اپنی بنیادوں سے کٹ کر دور رہ سکتا ہے، اور عبداللہ کی حیرانی پر مسکرا دیا۔ اسے واقعی اپنے علاقے سے محبت نہیں، عشق تھا۔ یہاں آ کر اس کی ساری تھکن اتر جاتی تھی۔ اس کے مستقبل کی پلاننگ میں ہمیشہ یہی تھا کہ یہاں آ کر سیٹ ہوگا۔ وہ پورے 5 دن بعد گھر آیا تو ڈائیو ٹرمینل سے اسے حماد پک کرنے آیا تھا۔ آج موسم کے تیور خاصے خطرناک تھے، بادلوں کے گرجنے کے ساتھ بجلی بھی خوب چمک رہی تھی۔ اس وقت شام کے 6 بج رہے تھے۔ ٹرمینل سے باہر نکلتے ہی باقاعدہ کپکپی تاری ہو گئی۔ بارش اپنے زوروں پر تھی۔ آج تو حماد بھی خلاف توقع خاصا سنجیدہ تھا، اور رستے میں کوئی پھلجھڑی نہیں چھوڑی۔ تمہارے چہرے پر کیوں 12 بج رہے ہیں؟ خیر ہے نا کہ ارشد صاحب نے آفس سے چھٹی تو نہیں کر دی؟ حارث نے ہلکے پھلکے انداز سے جواب۔ نہیں یار، ایسی کوئی بات نہیں، ایک تو تھکن سے چہرہ لٹکا ہوا لگ رہا ہے، صبح سے عجیب سی ٹینشن ہے، سارا دن کورٹ میں گزرا، اسی لیے سارا اس دن خجل خواری سے میرے چہرے پر نحوست برس رہی ہے۔ حماد نے باقاعدہ منہ کھول کر جمائی لیتے ہوئے کہا۔ میں نے تمہیں منع کیا تھا مجھے پک کرنے مت آنا۔ 11 سیکٹر سے یہاں پنڈی آنے میں اچھا خاصا وقت لگتا ہے، اوپر سے اس روڈ پر ٹریفک بھی تو اتنا ہے۔ حارث کی بات پر اس نے کھا جانور نظروں سے اسے دیکھا اور تنزیہ آزاد میں کہا، خدا کے واسطے یار یہ مروت نامہ بند کر دو۔ ایک سر میں درد نہیں، تمہاری اس قسم کی اوقات سے شروع ہو جائے گا۔ 1000 دفعہ کہا ہے کہ میرے ساتھ اس طرح کی گفتگو نہ کیا کرو، مجھے بڑی سخت قسم کی بدہضمی ہونے لگتی ہے۔ اچھا نہیں کرتا۔ تم یہ بتاؤ کورٹ کس چکر میں گھومتے رہے؟ حارث نے بات بدلتے پوچھا تو اس دفعہ حماد کے چہرے کے زاویے بدلنے لگے۔ وہ اچھا خاصا دب کے بولا، یار ہمارے معاشرے میں جتنا ظلم ایک عورت پر کرتی ہے اور کوئی نہیں کرتا۔ شادی بیاہ کو عورتوں نے مسئلہ کشمیر بنا رکھا ہے۔ پہلے شادی نہ ہونے پر لڑکی کو ٹارچر کرتے ہیں، اس کے بعد کسی لولے لنگڑے کے ساتھ بیاہ دیتے ہیں، پھر کہا جاتا ہے کہ چاہے صبح شام جوتے کھاؤ لیکن بسنا تم نے میاں کے گھر ہی ہے۔ کیا مطلب یہ؟ تم کیا عورتوں کے حقوق کی تنظیم بنا لی ہے میری غیر موجودگی میں؟ حارث نے سخت حیرت سے اس کا اس حد درجہ تپا ہوا چہرہ دیکھا۔ یار جب ایک ہی صنف کے لوگ ظالم بھی اور مظلوم بھی، وہاں حقوق کی جنگ لڑنا بہت مشکل کام ہے۔ ویسے بھی شریف لڑکیوں کو ہی زیادہ مسئلے ہوتے ہیں، وگرنہ اگر کوئی ہٹلر ٹائپ ٹھاں پاں کرنے والی عورت ہو، اس سے تو ویسے ہی سارا خاندان ڈرتا ہے، کوئی اسے چھیڑنے کی غلطی نہیں کرتا۔ لڑکیوں کی قوم کو بزدل ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ حماد کی گاڑی کا وائپر آن کرتے ہوئے سنجیدگی سے بولا، یار یہ کس کی بزدلی نے تمہیں اتنا سیخ پا کر رکھا ہے؟ کچھ روشنی ڈالنا پسند کریں گے آپ؟ حارث نے تنزیہ آزاد سے اس کی طرف دیکھا جو بڑی توجہ سے تیز بارش میں بڑی مہارت کے ساتھ ڈرائیونگ کر رہا تھا۔ یار کس پر سیخ پا ہونا ہے؟ میری زندگی میں خاندان کی عورتوں کے علاوہ صرف چن کر 6-7 خواتین ہیں، جن میں ماں نور اور اس کی نانو سر فہرست ہے، جنہیں ساری دنیا میں اعتبار کرنے کے لیے صرف میں ہی ملتا ہوں۔ بس پچھلے 2-3 دن سے ماں نور اور نانو نے دماغ خراب کر رکھا ہے۔ مجھے نانو سے اس قدر بے مروتی کی توقع ہرگز نہیں تھی۔ اس نے ایک سرد آہ بھر کے تفصیل بتائی۔ اس کی بات پر حارث بری طرح چونکا۔ اسے علم ہی نہیں تھا کہ ماں نور کی نانو پاکستان آ چکی ہے۔ ماں نور کی نانو کب آئی پاکستان؟ وہ تو شاید آپ بھی نہ آتی اگر ماں نور کے سسرال والے اسے گھر سے نہ نکال دیتے۔ 3 دن سے وہ ملیحہ کے گھر رہ رہی ہے بیچاری۔ کل ہی نانو صاحبہ پاکستان پہنچی، تب سے ایک ہی بات کی گردان کیے جا رہی ہے کہ جیسے بھی حالات ہو بس اپنے گھر میں گزارا کرو۔ حماد نے اپنی طرف سے اس کے سر پر بم ہی تو پڑا تھا۔ ایک لمحے کو وہ ششدر رہ گیا، اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس خبر پر کس طرح ری ایکٹ کرے۔ تھوڑا سا سنبھل کر اس نے پوچھا، لیکن اس کے سسرال والوں نے کیوں اسے گھر سے نکالا؟ حارث کو سن کر اتنی ہی تکلیف ہوئی تھی
تو जिस पर बीती होगी उसका क्या हुआ होगा, वो ये सोचना भी नहीं चाहता था। दिल की रगों में दर्द उलझ रहा था। यार दिमाग ख़राब हो गया उनका, पिछले 1 माह से उसे तंग कर रहे हैं कि तुम्हारी नानों का जो एबटाबाद वाला बंगला है वो खाली करवा के उनसे कहो वो तुम्हारे नाम कर दें। तो फिर हम सब वहाँ शिफ्ट हो जाएँगे। हमाद की बात पर हारिस को झटका लगा था। वो मज़ीद कह रहा था। मानूर उसके मुतालबे को नज़रअंदाज किए जा रही थी। उसका नाम निहायत गैरतमंद मियाँ कराची से आया हुआ था। पिछले 3 दिन पहले जब मानूर ने बंगले के सिलसिले में अपने नानों से बात करने के सिलसिले में माज़रत कर ली तो उसने तैश में आकर हाथ पकड़ उसे घर से निकाल दिया। अंदाज़ा करो इस घटिया शख्स की ज़हनियत का। उसका रात 11 बजे मलिया को फ़ोन आया और वो किसी पीसीओ से बात कर रही थी। तब जाकर वो अपनी मियाँ के साथ उसे लेकर आई। बुरी हालत थी उस बेचारी की। हमाद के गुस्से पर अब रंजीदगी गालिब आ गई थी। तो बहुत ही चीप हरकत की उसके मियाँ ने। हारिस ने अपने अंदर उठने वाले इश्तियाल की लहर को बमुश्किल दबाते हुए कहा, अब नानो क्या कहती हैं? उन्होंने क्या कहना है? मुझे कल भी बुलवाया था कि इस घर को मानूर के नाम करवाने के सिलसिले में कागज़ात तैयार कराओ, जबकि मानूर तो ऐसा हरगिज़ नहीं चाहती। हमाद ने खुलकर बताया उसकी गाड़ी फैज़ाबाद से अब आई सेक्टर की तरफ रवाना थी। बारिश की तंदेरी और तेज़ी में कमी आ गई थी और अंधेरा बड़ी तेज़ी के साथ फैल रहा था। ये क्या मानूर के घर जा रहे हैं? उसने जाने पहचाने रास्तों पर गाड़ी को रवां-दवां देख लिया था। इसको आज से 7 माह पहले की वो सर्द शाम याद आई। वो शाम जिसके अंधेरे उसकी सारी ज़िंदगी पर मोहित हो गए थे। हाँ यार, कुछ डॉक्यूमेंट्स पर मारून के साइन लेने। उसकी सवालिया नज़रों पर हमाद ने फ़ौरन वज़ाहत दी तो वो खामोश हो गया। न जाने क्यों उसका सामना नहीं करना चाहता था, लेकिन अब ये नागुज़ीर था। जब गाड़ी उनके आतिशी गुलाबी बोगनविला फूलों से ढके बंगले में दाखिल हुई तो माहौल में अजीब-सी सोगवारियत और उदासी छाई हुई थी। बारिश रुक गई थी। वो दोनों गाड़ी से उतरे तो हारिस को बेख्तियार वो लम्हा याद है जब उसने पहली बार इस बरामदे हँसती मुस्कुराती और ज़िंदगी से भरपूर महानूर को देखा था। लेकिन 10 मिनट बाद नानों के साथ अंदर आती महानूर को देखकर हारिस को धचका लगा। स्याह शाल को अच्छी तरह अपने गिर्द इंतहाई रंजीदगी जो शिद्दत गरी से सूजी हुई आंखों से हारिस और हमाद दोनों ने ही नजरें चुराई थी। साथ ही बादामी रंग के सूट में पश्मीना शाल अच्छी तरह लपेटे नानो भी खासी खामोशी थी। नानो, ये कुछ डॉक्यूमेंट्स पर महनूर के साइन करवाने थे। मैंने सोचा कल फिर ऑफिस से छुट्टी करके ये काम निपटवा दूँ। हमाद ने दानिस्ता हल्के फुल्के अंदाज में कहा। इसकी बात पर महानूर ने शिरकायती सी एक निगाह नानो पर डाली ज़रूर, लेकिन वो खामोश नहीं और अब सर झुकाए सामने वाले सोफे पर बैठी थी। ज़ाकल्ला, और तुम कैसे हो बच्चे? बहुत अरसे के बाद चक्कर लगाया। नाना मुकम्मल तौर पर हारिस की तरफ मुतवज्जा थी, जो अब इंतहाई इज़्तिराब अंदाज में वहाँ बैठा था मुज़तरब अंदाज में वहाँ बैठा था। उसका बस नहीं चल रहा था कि धुआँ बनकर फ़िज़ा में तहलील हो जाए। महानूर की सोगवारियत और उसका हुलिया उसे अज़ियत दे रहा था। बस नानो, महानूर की शादी के बाद आप फ़ौरन अमेरिका चलेंगी, इसलिए इसके बाद आप आई हैं तो मुलाकात हो रही। उसने बुर्दबारी से जवाब दिया तो वह सर हिलाकर मुलाज़िमा को चाय की हिदायत करने लगी। नानो, आप हमारे बेचारे को बता क्यों नहीं देती कि ये सारे डॉक्यूमेंट दोबारा तैयार करवाने होंगे? घर की खामोशी को की खटपट महानूर की आवाज़ ने तोड़ा। उसकी आंखों लहजे में तलख़ी ही तलख़ी थी। उसके बाद में नानो के चेहरे का रंग तेज़ी से उड़ा, जबकि हारिस और हमाद ने इंतहाई ताज्जुब और बेयकीनी से महानूर के तंदिया अंदाज़ को देखा था। वो कभी इस स्टाइल में बात करने की आदी नहीं थी। क्या हुआ नानो? हमाद ने सख्त हैरत से उनके चेहरे पर फैला हुआ फीकापन देखा था। वो दानिस्ता खामोश नहीं। हमाद और हारिस दोनों को ही बेचैनी हुई। नानो का हमेशा उन्होंने दबंग-सा अंदाज़ ही देखा था, लेकिन वो इस वक्त किसी हारे हुए लश्कर का हिस्सा लग रही थी। नानो को समझ नहीं आ रहा वो कैसे बताएं कि उनके चहेते दामाद को जब पता चला कि लोग तो आसानी से बंगला अपनी बेटी के नाम करने पे तैयार हैं, तो उन्हें अपनी गलती का शदीद एहसास हुआ। अब मसूफ़ ने मुतालबा किया है कि बंगला महानूर के नहीं उनके अपने नाम पर होगा। ज़ाहिरा मसूफ़ ने उनकी बेटी के साथ शादी करके उनकी सास पुश्तों पर एहसान जो किया है। महानूर बोली नहीं, पिटकारी थी। कमरे में एकदम ही एक बोझल सा सन्नाटा फैल गया। हमाद ने सख्त बेयकीनी से पहले महानूर और उसके बाद नानो का खामोश खौफ़ज़दा चेहरा देखा। उनकी खामोशी मामले की संगीनी की तरफ इशारा कर रही थी। नानो, इस बंदे का दिमाग तो नहीं ख़राब हो गया? बंगला उसके नाम किस खुशी में किया जाए और वो अपने हवासों में है कि नहीं? हमाद इस मुताल पर बुरी तरह मुश्तिल हुआ था। हाँ, दिमाग उसका नहीं मेरा ख़राब है। बकौल नानो, मेरे अंदर ये घर बसाने की अहलियत नहीं। उसने सख्त शिकायती नज़रों से नानो की तरफ देखा था। माद, तुमने महानूर का अंदाज़े गुफ्तगू देखा है? मैंने भला इस तरह इसकी तरबियत की थी? एक तो इसकी परेशानी पे मैं अमेरिका से भागी चली आई हूँ। आगे से साहबज़ादी के मिजाज ही नहीं मिल रहे और वो तो चलो खैर पराई औलाद है, इससे क्या गिला, लेकिन ये साहबज़ादी नाक में मक्खी बैठने नहीं दे रही। नानो की बात पर उन्हें अंदाज़ा हुआ कि दोनों के ताल्लुकात खासे कशीदा थे। मारून उससे हद दर्जा बदगुमान थी तो नानो को भी उससे बहुत से गिले थे। और अगर मुझे घर से ना निकालता और मलिया के मियाँ आपसे साफ-साफ ये कह देते कि हम लोग जो जवान लड़की की ज़िम्मेदारी नहीं उठा सकते, तो आप बिल्कुल भी पाकिस्तान को नहीं आना था।
آپ تو مجھے ان لالچی اور خود غرض لوگوں کے ہاتھ تھما کر ایسے بھاگی جیسے میں آپ کی سکی اولاد کی اولاد نہیں بلکہ لے پالک ہوں۔ میری ماما زندہ ہوتی تو میں دیکھتی وہ کیسے مجھے چھوڑ کر جاتی۔ میں نور سے سخت ناراض تھی۔ ان کی ناراضگی میں بدگمانی کا عنصر نو بھلا ساری زندگی کلیجے سے لگا کر رکھا، پڑھایا لکھایا، بہو بیٹی کی خفقی سے ہی اور ایک کال پر اتنا لمبا سفر کر کے بھاگی ہوں، تب بھی اس بری نانی کے خلوص اور محبت پر شک ہے۔ نانو کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس جذباتی ماحول کو دیکھ کر وہ دونوں بوکھلا گئے۔ ایسی صورتحال کا انہیں بالکل بھی اندازہ نہیں تھا۔ کیا ہوا ہے ماں نور، تمہیں کیوں ایسی بچگانہ باتیں کر رہی ہو؟ مات کا زور بس اسی پر چل سکتا تھا، اس لیے پہلے اس کی کلاس لی۔ ماں تم مجھ سے پوچھ رہے ہو مجھے کیا ہوا ہے؟ تم خود بتاؤ۔ اس شادی نے مجھے تماشا نہیں بنایا، ایک لمحے کو سکون حاصل نہیں۔ ان لاچی لوگوں کی نیت بھرنے کا نام نہیں لے رہی۔ میری ساری جویلری سیل کر کے مصروف گاڑی لے چکے ہیں، میرا سارا بینک بیلنس زیرو کر دیا، پورے گھر کی ذمہ داری مجھ پر ڈال دی۔ چلو یہ سب بھی ٹھیک ہے، لیکن مجھے دن رات ذہنی ٹینشن تو نہ دیں۔ وہ بھرائی ہوئی آواز میں بے تحاشا اذیت بھرے انداز میں کہہ رہی تھی۔ میرے لیے تو ڈوب مرنے کا مقام ہے میری گھریلو شادی شدہ زندگی کو لوگ آفس میں ہنس ہنس کر ڈسکس کرتے ہیں۔ ارشد صاحب نے بڑی میٹنگ میں سب کے سامنے کہہ دیا، جس پہ اکتفا نہیں کیا۔ پھر مجھے آفس میں بلا کر پوچھا کہ آپ کے میاں چھوٹی چھوٹی باتوں پر آفس میں کیوں فون کرتے ہیں؟ جس طرح اس بندے نے دھکے مار مار کر مجھے گھر سے نکالا، آس پاس کوٹھیوں کے چوکیداروں نے مفت میں تماشا دیکھا۔ اس کے بعد ملیحہ اور اس کے میاں مجھے لینے آئے تو ملیحہ کے میاں اور سسرال والوں نے کریت کر مجھ سے پوچھا کہ واقعی بنگلے کی ملکیت کی وجہ سے انہوں نے مجھے گھر سے نکالا ہے یا اندرون خانہ کی اور بات ہے۔ اس کے لہجے میں چھپی شرمندگی، کوفت اور رنجیدگی اب ڈھکی چھپی نہیں تھی۔ اس کمرے میں کے سبھی مکینوں نے ایک دوسرے سے نظریں چرائی تھی۔ میرے اعصاب پر سوار ہو کے ان لوگوں نے میری ساری صلاحیتوں کو زنگ لگا دیا۔ مجھے لگتا ہے کہ اب میں ذہنی طور پر کام ہی نہیں کر سکتی، ہر روز ایک نیا ڈرامہ تیار ہوتا ہے، مجھے تو خود سمجھ میں نہیں آتی میں کیا کروں۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام لیا۔ نانو آپ ان لوگوں سے صاف صاف بات کریں، گھر تو صرف ماہنور کے نام ہوگا، آپ ان کے بیٹے کے ہرگز نام نہیں کریں گی، پھر دیکھیں کہ وہ لوگ کیا کہتے ہیں، اس کے بعد کوئی نیا لائحہ عمل ترتیب دیتے ہیں۔ حماد نے انتہائی سنجیدگی سے کہہ کر دو ٹوک انداز میں کہا، میرا تو خیال تھا بیٹا یہ گھر اور دونوں چیزیں جس کے نام ہو کوئی فرق نہیں پڑتا، خواہ اس بندے کو غصہ دلانے کا کیا فائدہ؟ نانو کے انداز گفتگو میں مصالحت کا عنصر نمایاں تھا۔ اس کی بات میں نانو نے جھٹکے سے سر اٹھا کر سخت شکایتی نظروں سے انہیں دیکھا۔ آپ اس مصالحت پسندی کو وہ لوگ بزدلی سے تشبیہ دے کر مذاق اڑاتے ہیں آپ کا۔ وہ جھٹکے سے کھڑی ہوگی، انگلی اٹھا کر بولی، لیکن یاد رکھیں نانو کہ کروڑوں کا بنگلہ اپنے نام لکھوا کر جب پھر کسی چیز کے لیے انہوں نے مجھے گھر سے نکالا تو خدا کی قسم میں کسی دارو مال چلی جاؤں گی، لیکن مر کے بھی اپنی بےزتی کروانے والے ان لالچی لوگوں کے گھر نہیں جاؤں گی۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ تیر کی طرح کمرے سے نکلی تھی۔ اس کے پیچھے کمرے میں جاتی نانو بے بس انداز میں مسکرائی، بیٹا یہ تو بیوقوف اور نادان ہے، سمجھتی ہے مجھے اس کی پریشانی کا اندازہ نہیں، حالانکہ مجھے اس کے حالات کا بخوبی پتہ ہے۔ یقین کرو اس سوچ کر ہی دل پھٹتا ہے کہ میں نے اسے تیلی کا چھالا بنا کر پالا تھا، لیکن قسمت سے کون لڑ سکتا ہے؟ اسے معلوم نہیں اس کی بوڑھی نانی میں اب سکت نہیں رہی، اس امید پہ کبھی نہ کبھی تو حالات بدلیں گے، اسے سمجھا کرنے پر مجبور کرتی ہوں کہ اس کے علاوہ چارہ بھی تو نہیں۔ اس کو گلا ہے کہ میں پاکستان کیوں نہیں رہتی، تو بیٹا شوگر اور دل کے مریضاں ہوں، اکیلے اتنے بڑے گھر میں کیسے رہوں؟ نانو کو اپنی مجبوریوں کی فہرست خاصی طویل تھی، لیکن نانو وہ اس طرح اوور ریئیکٹ کرنے والی لڑکی ہرگز نہیں ہے۔ کوئی نہ کوئی ایسی بات تو ہے نا جس نے اتنی صابر شاکر اور سنجیدہ سی لڑکی کو اس طرح بولنے پر مجبور کر دیا ہے۔ حماد کو اس کی باتوں سے سخت دکھ پہنچا تھا، اس لیے اس کے دفاع میں بولنے لگا، پھر بیٹا آپ ہی بتا دیں میں کیا کروں؟ نانو کی بے بسی عروج پہ تھی۔ آپ بس انتہائی سمجھداری اور تحمل کے ساتھ اس معاملے کو نپٹائیں، اس بات کو ذہن سے نکال دیں کہ ماہنور کا گھر خراب نہ ہو جائے، کیونکہ جو چیز انسان کی قسمت میں لکھی ہے وہ ہو کر رہتی ہے۔ ابھی فوراً اس بندے کے نام کرنے کی ضرورت نہیں، صرف تیل دے کے اور اس کی دھار دے کے اپنے رویے میں ان کو کوئی لچک نہ دکھائیں، وہ آپ لوگوں کو خواتین سمجھ کر ایسا کر رہے ہیں۔ اب دو ٹوک انداز پر اگر عقل مند ہوئے تو سمجھ جائیں گے۔ حماد نے خلوص دل سے انہیں مشورہ دیا۔ حارث بس خاموشی سے ان کی گفتگو سن رہا تھا، اس نے کوئی تبصرہ نہیں کیا تھا۔ اسے پہلی دفعہ ان خواتین کی بے بسی کا اندازہ ہوا، اور اگر وہ لوگ طیش میں آ گئے تو نانو 100 وسوسے اندیشے لائق تھے۔ لیو اٹ نانو، کیا ہوگا زیادہ سے زیادہ، تعلق ختم کر دیں گے نا؟ تو کر دیں۔ حماد کے صاف گو انداز پر نانو دہل گئی، استغفراللہ بیٹے کیسی باتیں کرتے ہو، کیا بنے گا اس بچی کا؟ پہلے تو آپ اس بات کو ذہن سے نکال دیں کہ وہ کوئی بچی ہے، وہ ماشاءاللہ پڑھی لکھی سمجھدار اور ذہین لڑکی ہے، اپنے پیروں پر کھڑی ہے، اسے ایسے لونگے لگڑے تعلق کی ضرورت نہیں، وہ ویسے بھی اس گھر میں خوش نہیں ہے۔ آپ بھی اس حقیقت کو تسلیم کر لیں، یہ تل حقیقت بھی مان لیں کہ ابھی تو بنگلہ آپ ان کے نام کر دیں گی جو آپ ماہنور کے نام کروا رہی تھی، کل کو کوئی اور ڈیمانڈ کریں گے تو آپ پوری کریں گی، پھر کیا کریں گی؟ اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ جو کل ہونا ہے آج ہی ہو جائے۔ حماد اس قدر تلخ انداز میں بات کر رہا تھا کہ اس بات کا اندازہ حارث کو ابھی ہوا تھا، پھر کیا بنے گا ماہنور کا؟ نانو کے چہرے پر کچھ ایسا ضرور تھا جو حارث اور حماد دونوں کو ہی ان پر رحم آیا۔ اگر خدا نخواستہ کچھ
ہوتا ہے تو میں آج آپ کو لکھ کر دینے کو تیار ہوں کہ ماں نور آپ کی نہیں میری ذمہ داری ہوگی۔ وہ صوفے سے بھرپور اعتماد کے ساتھ کہہ رہا تھا، مجھے ماں نور اپنی بہنوں کی طرح عزیز ہے۔ میرا چھوٹا بھائی میڈیکل کے آخری سال میں ہے، وہ شاید ماں نور سے 1-1.5 سال عمر میں چھوٹا ہے، لیکن ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے اگر وہ لوگ صرف اس جائز مطالبے کو بنا پر ماں نور کو چھوڑتے ہیں تو جس دن ماں نور کی عدت ختم ہوگی اس سے اگلے دن ہم لوگ اسے لینے آ جائیں گے۔ آپ بتائیں کہ آپ کو منظور ہے؟ حماد دل کی سچائی، حماد کے دل کی سچائی اس کے چہرے اور لہجے سے صاف جھلک رہی تھی۔ اس کی بات پر حارث کچھ بے چین سا ہوا، اس نے بلا ارادہ پہلو بدلا۔ نانو ہکا بکا چہرہ دیکھ رہی تھی جس پر اطمینان کے رنگ آہستہ آہستہ واپس آ رہے۔ واپسی کے سفر میں وہ دونوں بالکل خاموش رہے۔ حماد کسی گہری سوچ میں ڈوبا ہوا تھا جبکہ حارث کے دل میں کچھ دکھ کڑکڑائیاں لے کے بیدار ہو رہے تھے۔ اس نے خلوص دل سے اس لڑکی کے لیے دعا کی تھی، اللہ کرے وہ اسے اس سے بہتر چیز حاصل ہو۔ وہ پورا 1 ہفتہ آفس نہیں آئی تھی۔ اس دفعہ خلاف توقع ارشد صاحب نے خود اسے چھٹی دے دی تھی۔ اس نے اپنا سارا کام گھر بیٹھ کر ہی نپٹایا تھا۔ حماد ہی سے پتہ چلا تھا کہ نانو کے انکار پر اس کا میاں خاصا چراغ ہوا تھا۔ اس نے ماں نور کو گھر لے جانے سے صاف انکار کر دیا تھا اور خود واپس کراچی چلا گیا۔ ماں نور پچھلے 2 ماہ سے اپنے نانو کے پاس ہی تھی۔ اس نے ملیحہ کے کیبن میں بھی آنا چھوڑ دیا تھا۔ اس کی وجہ بھی ایک دن حارث کو اچانک ہی پتہ چلی جب ہیرا کے استفسار پر ملیحہ نے خفضہ لہجے میں بتایا، یار میں کیا کروں، مجھے ماں نور سے سخت شرمندگی ہے۔ اس بیچاری کو میری نندوں ساسوں نے بھگو کر باتیں سنائی۔ ایک تو پہلے ہی سخت پریشانی کا شکار تھی، اوپر سے میری ساس اٹھتے بیٹھتے کہہ رہی تھی گھر بسانے کے لیے عورت کو اپنا دل مارنا پڑتا ہے تب جا کر گھر بستے ہیں، لیکن آج کل کی نوجوان نسل میں قوت برداشت ہی نہیں ہے۔ اس نے 2 دن میرے گھر میں عذاب کی طرح کاٹے۔ او سو سیڈ یار، اس میں تمہارا کیا قصور ہے؟ تم نے اس سے تو نہیں کہا تھا نا؟ ہیرا نے اسے لی، ہاں یار میں نے تو نہیں کہا تھا، لیکن انہوں نے اس پر اکتفا نہیں کیا۔ ہمارے گھر کے ایک چھوٹے سے چھوٹے مسئلے سے فوراً ماں نور کو فون کھڑکا کر خوب سنایا کہ تم گھر خراب کر رہی ہو، اب الٹا ان کی بہو کو بھی پٹیاں پڑھا کر گمراہ کر رہی ہے، حالانکہ اس سے بیچاری کے فرشتوں کو بھی ہمارے گھر کے مسئلے کا علم نہیں تھا۔ اس نے مجھ سے ذکر تک نہیں کیا، لیکن میری نند نے ایک دن اپنی ماں کو یہ فخریہ کارنامہ بتایا تو میرے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ پھر مجھے پتہ چلا کہ اس نے مجھ سے بات چیت کیوں کم کر دی۔ ملیحہ نے انتہائی افسردگی سے بتایا تو ہیرا کو بھی دھچکا سے لگا، یار تمہاری ساس پاگل تو نہیں؟ پتہ نہیں یار، لیکن ہم سب کو پاگل بہت اچھی طرح بنا لیتی ہیں۔ ملیحہ سرخی سے ہنسی تو حارث نے تعصب بھری نظروں سے سامنے کیبن میں اپنے کمپیوٹر پہ مصروف ماہ نور کو دیکھا۔ کیا ماہ نور کے مسئلے کا اس کی نانی کو بھی لگتا ہے کیا ماہ نور کے مسئلے کا اس کی نانی کو بھی لگتا ہے کہ اپنا منگا اپنے نواسی سے زیادہ عزیز ہے؟ ہیرا کی بات پر حارث کو افسوس ہوا، واقعی اس کی گھریلو زندگی کو لوگ خوب ڈسکس کر رہے تھے۔ کیا بنا ماہ نور کے مسئلے کا؟ لگتا ہے اس کی نانوں کو بھی لگتا ہے اپنا بنگلہ اپنی نواسی سے زیادہ عزیز ہے۔ ہیرا کی بات پر حارث کو سخت افسوس ہوا، واقعی اس کی گھریلو زندگی کو لوگ ڈسکس کر رہے تھے۔ نہیں یار، وہ ایسی خاتون نہیں ہے، بہت نفیس طبیعت کی حامل خاتون ہے۔ ماہ نور کے میاں کی ضد کے آگے انہوں نے ہتھیار پھینک دیے اور کہا کہ بنگلہ ہم اس کے نام کر دیں گے، اب کراچی سے آ رہا ہے وہ کمینہ انسان۔ ملیحہ کی بات پر وہ چونکا، اس کا سارا دھیان ہٹ بٹ گیا۔ اسے اپنے آرٹیکل کا ایک لفظ بھی نہیں لکھا جا رہا تھا۔ اگلے ہفتے کاتب تقدیر نے کچھ اور ہی اس کی زندگی میں رقم کر دیا تھا۔ اس کا اندازہ اسے آج آفس میں آنے کے بعد ہوا۔ پورے آفس میں ایک شور برپا تھا، سب لوگ کام چھوڑ کر ایک جگہ اکٹھے تھے۔ ایک دن پہلے کراچی سے اسلام آباد آنے والا بوجھا ایئر لائن کا طیارہ خراب موسم کی وجہ سے لینڈنگ سے کچھ منٹ پہلے ایک رہائشی علاقے میں گر کر تباہ ہو گیا۔ اس وجہ سب لوگ اس حادثے کے متعلق اپنی اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے۔ یار بیچاری ماہ نور، اس کی نانوں کا تو بہت ہی برا حال ہے۔ وہ لوگ اس کے گھر گئیں تو گھر والوں نے اندر ہی نہ آنے دیا۔ اس کے ساتھ جاولوں کی طرح بہن کر رہی تھی کہ ماہ نور کی نحوست کی وجہ سے یہ حادثہ ہوا ہے۔ ہیرا بلند آواز میں سب کو بتا رہی ہے، اچھا وہ ماہ نور کی سلاچی خاندان سے جان چھوٹ گئی۔ ماریہ تب کے بولی، وہ بری طرح ٹھٹکا، اس معاملے کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ کیا ہوا اعظم صاحب؟ حارث نے دھڑکتے دل سے سرکولیشن کے اعظم سے پوچھا جو بالکل خاموش کردہ، کچھ نہیں، کل کے جہاز والے حادثے میں اس ماہ نور کے شوہر وہ بھی وفات پا گئے ہیں، وہ بھی کراچی سے آ رہے تھے، ان کی ڈیڈ باڈی مل گئی ہے۔ ہم سب لوگ افسوس کے لیے ان کے گھر جانا چاہ رہے تھے، لیکن ارشد صاحب نے منع کیا کہ اور حماد ادھر ہی گئے ہوئے ہیں۔ اعظم کی بات پر حارث کو ایک لمحے آفس کی چھت اپنے اوپر گرتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ وہ تقدیر کے اس وار پر ہلکا پکا رہ گیا، اس کا دماغ سائے کر رہا تھا۔ ارشد صاحب نے اس کے گھر جانے سے منع کیوں کر دیا؟ وہ مشکل بولا، کہہ رہے تھے اس کی نانوں کی طبیعت خراب ہے اور وہ ہسپتال میں ہے، ہم اس ماہ نور عدت میں ہے، اس لیے خواتین میں سے کسی نے جانا ہے تو وہ جائیں۔ اسے بتایا، کیا ہوا سر؟ آپ کو علم نہیں تھا کیا؟ اعظم شاید اس کے چہرے کے تاثرات کو دیکھ کر چونکا تھا۔ نہیں، اصل میں کل میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی، سیل فون کل شام 5 بجے سے بند ہے، صبح آن کیا تو چارجنگ ختم تھی، اس لیے یہی سوچا کہ آفس جا کر جانچ کرتا ہوں۔ اس نے فوراً وضاحت کی، اسے یقین تھا کہ کل حماد نے اس سے رابطہ کرنے کی لازمی کوشش کی ہوگی۔ آج صبح سے ارشد صاحب اور حماد صاحب ہسپتال گئے ہیں، مس ماہ نور کی نانوں کو ہلکا سا انجائنا کا اٹیک ہوا ہے۔
अब हम लोग भी सोच रहे हैं कि अस्पताल चले जाएँ ख़वातीन उनके घर। आज हमने यूँ ही उनकी मालूमात में इज़ाफ़ा कर दिया था। वो हल्का-सा सर हिला के अपनी सीट पर आ बैठा, उसका दिमाग बिल्कुल खाली था। कुछ समझ नहीं आ रहा था क्या करे? सेल फ़ोन चार्जिंग पर लगा के बिलाराधा महानूर का नंबर डायल किया, तो वो बंद जा रहा था। कुछ देर तो बैठा, सोचता रहा। ऑफ़िस के कुछ लोग अस्पताल और ख़वातीन उनके घर को रवाना हो चुकी थी। उसने भी हमाद का नंबर मिलाया जो पहले ही बेल से रिसीव कर लिया गया था। कहाँ चले गए थे तुम? यार तुम कल से 101 दफ़ा तुम्हारा नंबर मिला चुका हूँ। आगे से थका-थका सा हमाद बोल रहा था। सॉरी यार नंबर बंद था। तुम बताओ नानो की तबीयत कैसी है? उसने बेताबी से दरियाफ़्त किया। अब तो कुछ बेहतर है। कल शाम 7 बजे नूर की बुखलाई हुई कॉल आई तो वह फ़ौरन पहुँचा। मैं ही इन दोनों को उसके ससुराल लेकर पहुँचा था। वहाँ तो घर को हराम बरकता था। इसके साथ महानूर को देखकर आपे से बाहर हो गई। इन लोगों को घर के सेहन से ही वापस भेज दिया। घर पहुँचते ही नानो की तबीयत ख़राब हो गई, तब से अस्पताल में है। अम्माद ने तफ़सील बताई। और महानूर के पास कौन है? उसने कुछ झिझकते हुए सवाल किया। महानूर के पास मेरी अम्मी और बहनें हैं। वो बेचारी बिल्कुल ख़ामोश है, कल से एक लफ़्ज़ नहीं बोली, सख्त सदमे से गुज़र रही है। ने तासुब भरे से अंदाज में बताया। हम हारिस को उसके एहसासात का बखूबी अंदाज़ा था। शाम को वह अस्पताल गया। नानो की हालत कदरे बेहतर थी, लेकिन वो बेहद मुज़तरब और बेचैन थी। रंजीदगी और दुःख उनके अंग-अंग से नुमायाँ हो रहा था। वो बार-बार हमाद से मानूर की तबीयत का पूछ रही थी। अस्पताल में भी उनको उसी की टेंशन थी। हमाद उन्हें नर्म अल्फाज में तसल्ली दे रहा था। मानूर के मामू को इस हादसे की इत्तला दी कि नहीं? मानो को गनूद में जाता देखकर हारिस ने आहिस्ता से पूछा। हाँ, बता दिया था, लेकिन उनको फौरी तौर पे फ़्लाइट नहीं मिल रही थी। फिर उनकी ममानी का रवैया भी अजीब-सा था। वो अपनी सास की तबीयत पूछने के बजाय मुझसे तंज़ीह अंदाज़ में दरियाफ़्त कर रही थी कि मैं कौन हूँ और मेरे उम, का कॉल करना ज़रूरी था क्या? मुझे उनकी ख़ातून की ज़ेहरी हालत पे शुबा हो रहा था। हमाद के चेहरे से अंदाज़ा हो रहा था उसे मानूर की मुमानी की बेइज़्ज़ती ने कितना दुःख पहुँचाया है। वो दोनों बातें करते-करते बाहर कॉरिडोर में पहुँच कर बेंच पर बैठ गए। हमाद तुम बहुत अच्छे दोस्त ही नहीं, बेग़र्ज़ और अच्छे इंसान भी हो। मैंने तुम जैसे इंसान बहुत कम देखे हैं। हारिस की अचानक की जाने वाली बात ने हमाद को हकीकतन हक्का-बक्का कर दिया था। या अल्लाह ख़ैर, कल रात से एक भी लम्हे को मैं नहीं सोया। ऐसी-वैसी वाक़ई बातें मैं करूँ तो समझ में आता है, लेकिन ये तुम्हें बैठे-बिठाए किया हुआ है? हमाद ने ताज्जुब भरे अंदाज़ में झुककर हल्के-फुल्के लहजे में उससे पूछा था। यार तुम जिस ख़ुलूस नीयत से नानो और महानूर का ख़्याल रख रहे हो, वैसे ऐसी बेग़र्ज़ ख़िदमत और एहसास बहुत कम देखने में मिलता है। ये मैंने किसी में नहीं देखा। एहसास का जज़्बा मैंने पहली दफ़ा किसी में देखा है। उसने साफ़ गोई से कहा। हमाद उसकी बात पर खुलकर हँसा था। यार मैं बंदा बशर हूँ, मुझे प्लीज़ फ़रिश्तों की नज़र से मत देखो। जहाँ तक बात महानूर की है तो वो असल में हम दोनों का 5 साला साथ है। हम दोनों की जॉइनिंग भी ऑफ़िस में एक साथ ही की थी। फिर वो सादा मिज़ाज की हामिल बहुत शरीफ़ और सुलझी हुई लड़की है। पहले ही दिन हम दोनों की आपस में बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो गई थी। दिन-रात उसके घर आना-जाना, तो ऊपर से नानो भी मुझ पर एतमाद करती थी, इसलिए मुझे उनके घर में एक फ़र्द की सी हैसियत हासिल हो गई थी। वो सादा से लहजे में बता रहा था। उसके हवाले से मैं बहुत कुछ उनके साथ इसके हवाले से मैं जो सब कुछ उनके साथ करा उनका हक़ है। फिर मेरी सिस्टर की शादी पर मानू ने हर तरह मेरा साथ दिया। कुछ माशी मसाइल थे, इस हवाले से भी उसने मुकम्मल सपोर्ट की। मेरे ऊपर उनके बहुत से एहसानात हैं। वो बात करते-करते लम्हा भर को साँस लेने को रुका। दूसरी बात ये कि मुझे हकीकत में उनकी दोनों ख़वातीन से उनसे सी हो गई है। और एक बात है कि हमारा और की शादी के सिलसिले में मुझसे गलती हुई, जिस वज़ह से मैं बहुत ज़्यादा गिल्टी महसूस कर रहा हूँ। नानो ने उसके मियाँ की पूछताछ पड़ताल करने की ज़िम्मेदारी मुझ पर डाली थी। वो चूँकि कराची में था, इसलिए मैंने तो उसके ज़िम्मे ये काम लगाया। उसने लगता है सरसरी तौर पर ये पूछकर मुझे ओके की रिपोर्ट दे दी थी। और ये नानो बिल्कुल मुतमईन हो गई। मुझे तो फ़ौरन ऑफ़िस के किसी काम से बाद में कराची जाना पड़ा। तो मौसूफ़ के कलीग से इत्तफ़ाक़न मुलाकात हो गई। उसने मेरी आँखें खोल दी। हमाद की बात पर वो बुरी तरह चौंका। क्यों? उसने क्या कहा? उसने तो बहुत मायूसकुन बातें बताई कि वो बेहद लालची और ख़ुदगर्ज़ है, कमाल दर्जे का झूठा इंसान है। उसने आधे ऑफ़िस के लोगों से कर्ज़ा ले रखा है, इंतहाई झगड़ालू तबीयत का हामिल है। मैं सब नानो को बताया था, लेकिन उन्होंने मुझे महानूर को बताने से मना कर दिया क्योंकि शादी हो चुकी थी। इनका ख़्याल था कि उसकी दिल आज़ारी होगी। हमाद ने ये इंकशाफ़ ही तो किया था। हैरत ये है कि तुमने मुझे भी नहीं बताया। हारिस भी जी भर के रहा। यार क्या बताता? और फिर इस बेचारी का भरम तोड़कर मुझे क्या मिलता? उसे खुद शादी के हफ़्ते बाद ही पता चल गया था। फिर भी उसने 6 माह इसके घर में गुज़ारे, ये भी उसका हौसला है। हमाद ने कौन इंकशाफ़ किया? फिर तो ये हादसा उसी के हक़ में अच्छा ही साबित हुआ। हमाद के मुँह से यकदम निकला। हमें ये कहना ज़ेब तो नहीं देता, इस हादसे में 3 इंसानी जानें ज़ाया हुई हैं। अल्लाह इस शख़्स की मग़फ़िरत करे। लेकिन मामूल के हवाले से जिसने भी ये सुना, यही कहा कि उसके हक़ में अच्छा होगा। बस अल्लाह माफ़ करे। इंसान के अमाल ऐसे नहीं होने चाहिए कि लोग उसकी मौत पर ऐसे जुमले अदा करें। हमाद के कदम
ने कतरे नरम और धीमे लहजे में कहकर उसके कंधे पर हाथ रखा तो वो ज़बरदस्ती मुस्कुरा दिया। इस रात उसने हमाद को ज़बरदस्ती घर भेज दिया और वो उनके पास अस्पताल में ठहर गया। अगला पूरा 1 हफ्ता दोनों ने पूरी ज़िम्मेदारी से ये ड्यूटी निभाई। जिस दिन नानू घर शिफ्ट हुई, उस दिन महानूर के मामू अमेरिका से आ गए थे। वो आए तो पूरे 15 दिन के लिए थे, लेकिन अपनी बीवी की बेदर पे आने वाली फ़ोन कॉल्स की वजह से मजबूरन 10 दिन के में ही लौट कर चले गए। लेकिन जाने से पहले उन्होंने हारत और हमाद का ख़ुसूसी शुक्रिया अदा किया था। वो अच्छे खासे शरीफ इंसान थे। अपने क़याम के दौरान उन्होंने ये बंगला भी अपनी निगरानी में महानूर के नाम कर दिया, जिसकी इत्तला मार्ग पहुँचते ही उनकी बेगम ने जिसकी जिसकी इत्तला अमेरिका पहुँचते ही उनकी बेगम की बर्दाश्त का पैमाना झिलका गई, जिसकी वजह से मामू जान को इजलास में वापस जाना पड़ा। महानूर ने अपना इस्तीफ़ा ऑफिस भिजवा दिया था, जो अरशद साहब ने फ़ौरन ही फाड़ कर रद्दी की टोकरी की नज़र कर दिया। अगले दिन वो नानो के पास पहुँच गए। महानूर की तबीयत अच्छी तरह साफ़ करने के बाद उसे दौरान इद्दत ऑफिस आने से मना करने के साथ कुछ आसान सी असाइनमेंट्स उसके सुपुर्द की थी, जो वो घर रहकर आराम से कर सकती थी। उसकी इस बात पर सारे ऑफिस के लोगों में की नज़रों में उनको कदर कीमत में इजाफा हो गया था। सभी उनके इस इक़दाम को सराह रहे थे। हारिस कई दफ़ा नानो से मिलने गया था, लेकिन मानूर से उसकी मुलाकात नहीं हो पाई। अब तो नानो के साथ उसकी काफ़ी बेतकल्फ़ी हो गई थी। वो बात के बगैर भी उनसे मिलने जाता था। उनकी आमद पर खिल सी जाती। उन्हें एक अच्छा सामय मैसर आ गया था, जिसे वो तफ़सील के साथ अपने माज़ी के किस्से मज़े लेकर सुनाती थी। 4 महीने देखते ही देखते गुज़र गए। इस दिन अचानक ही नुमा नूर की उसके नंबर पर कॉल आई। वो सख्त ताज्जुब का शिकार हुआ, जबकि दूसरी जानिब वो उसकी शदीद हैरत से बेखबर कह रही थी, हारिस वो पिछले 4 दिनों से घर नहीं आई। नानो बहुत अपसेट हो रही हैं। आज भी इसरार करके मुझे कहा कि मैं आपको कॉल करूं, और मुझे भी आपसे कुछ ज़रूरी काम है। जी ज़रूर कहिए। वो हमतन गोश हुआ। असल में 1-2 आर्टिकल आपको मेल कर रही हूँ, कोई कमी पेशी हो तो उसे चेक कर लीजिएगा। वो कल अपनी निगरानी में उनके प्रिंट्स निकलवा कर अर्शद साहब की मेज़ पर रखवा दीजिएगा। वो जितनी संजीदगी से कह रही थी, इससे ज़्यादा तवज्जो से उसकी बात सुन रहा था। जी ज़रूर, मैं आर्टिकल देख लूँगा, डोंट वरी। बाकी नानो से कह दीजिएगा मुझे पिछले 2-3 दिन से फ्लू है, गला भी ख़राब था, इसलिए नहीं आ सका। उसने भी फ़ौरन वज़ाहत दी। उसकी बात के जवाब में वो फ़ौरन बोली, ये इत्तला अगर मैंने उनको दी तो फ़ौरन अदरक वाली चाय का पूरा थर्मास बनवा कर ड्राइवर के साथ आपके घर पहुँच जाएँगी। उसका लहज़ा थोड़ा नहीं बल्कि अच्छा खासा खुशगवार था, जो हारिस की समाअतों को अच्छा लगा। वरना ऑफिस के कलीग से यही सुनने को मिल रहा था कि बहुत ज़्यादा कनूनियत का शिकार हो रही है। मेरे लिए तो बहुत एजाज़ की बात होगी मैडम। वो हल्का सा इल्म था कि वाकई नानो ने ये करना है। उससे काफ़ी मानूस हो गई थी। हमाद कब दुबई से वापस आ रहा है? उसने इसकी बातों के तबसरा किए बगैर अचानक ही बात का रुख बदला था। हमाद पिछले 15 दिन से ऑफिस की असाइनमेंट के सिलसिले में दुबई गया हुआ था। वो शायद मंगल तक वापस आ जाए। क्यों, कोई काम था? हारिस ने जवाब देकर पूछा। इतने अरसे बाद उसने उसकी आवाज़ सुनना अच्छा लग रहा था, इसलिए वो बात को खुद ही तवील करना चाह रहा था। हाँ, काम तो था। नानो ने मेरे अमेरिका के वीज़े के लिए अप्लाई किया था। इस सिलसिले में कोई पेशरफ़्त हुई कि नहीं, वही पूछना था। उसका दस अंदाज़ उसे बुरी तरह चौंका गया। अमेरिका जा रही हैं? वो इज़्ज़त भरे अंदाज़ में बोला। एक अजीब-सी बेचैनी ने उसका इज़हार किया था। जी, इरादा तो यही है। मामू भी कई बार बुला चुके हैं और फिर ऑफ़िस भी दोबारा जॉइन नहीं करना चाहती। वहाँ सब लोग मेरे साथ होने वाले सानिया से बाख़बर हैं, जबकि मैं अपने माज़ी को बुलाकर नए सिरे से अपनी ज़िंदगी का आगाज़ करना चाहती हूँ। वो ख़ासे मुस्बत अंदाज़ में अपनी ज़िंदगी के बारे में सोच रही थी। ये बात हारिस को अच्छी तो लगी, लेकिन उसकी अमेरिका रवानगी की ख़बर ने उसके अंदर हशद सा बर्पा कर दिया। नए सिरे से ज़िंदगी का आगाज़ करने के लिए ज़रूरी है कि आप अमेरिका ही जाएँ? उसने साफ अल्फाज में बात करने की ठान ली थी। फिर कहाँ जाऊँ? उसकी बात ने हारिस के दिल की धड़कनों में इर्तआश पैदा कर दिया था। आप इस शहर में भी जा सकती हैं, जहाँ के इक्तन सब लोगों ने अपनी-अपनी ज़िंदगी को नए सिरे से गुज़ारने के लिए जद्दोजहद कर रखी है। कहाँ? वो बुरी तरह चौंकी। मुज़फ़्फ़राबाद। हारिस ने मुकम्मल एतमाद के साथ कहा था। क्या मुज़फ़्फ़राबाद? वो कैसे? दूसरी जानिब सख्त हैरान हुई थी। उसने की ताज्जुब-अंगेज़ आवाज़ ने हारिस के चेहरे पर मुस्कुराहट फैला दी। जी, मुज़फ़्फ़राबाद में, जहाँ लोगों ने ज़लज़ले में अपने बहुत सारे प्यारों को खोया और अपने घर-बार अपनी आँखों से तबाह होते देखे। फिर वहाँ कोई भी किसी के माज़ी को नहीं कुरेदता। यकीन करें, आप वहाँ मेरे साथ बहुत खुश रहेंगी। मैं भी अपना घर वहीं दोबारा आबाद करना चाहता हूँ। उसके लहजे की सच्चाई वो कितनी दूर होते हुए भी महसूस कर सकती। वो बिल्कुल खामोश थी। क्या आप इस बात का उजाला करना चाहते हैं, जो आपने एक दफ़ा पहले मेरा प्रपोज़ल रिजेक्ट करके की थी? इसकी बात ने हारिस का दिमाग भग से उड़ा दिया। आपको किसने कहा कि मैंने आपका प्रपोज़ल रिजेक्ट किया था? वो मुश्किल बोला था। हमाद ने जब आपके रिश्ते की नानो से बात की थी, तो साथ ही में तस्वीर भी दिखाई थी। इसलिए जब आप पहली मर्तबा हमारे घर आए, तो नानो को आपका चेहरा जाना-पहचाना सा लगा। लेकिन इस वक़्त हमाद ने दानिस्ता नहीं बताया कि आप ही वो हैं। आपसे बात करने के बाद मैंने नानो को टोल दिया था कि आप शायद फ़िलहाल शादी करने में इंटरेस्टेड नहीं, इसलिए
اس لیے نانو اس بات کو بھول بھال گئی، لیکن مجھے آپ کا چہرہ اچھی طرح یاد تھا، اور کچھ حماد ہر وقت آپ کی باتیں کرتا رہتا تھا۔ وہ بہت تفصیل کے ساتھ بتا رہی تھی، ہر اس کو قدرے شرمندگی اور خفت کے مرحلے سے گزرنا پڑا۔ آئی ایم سوری حماد، حماد نے آپ کا ذکر ضرور کیا تھا، شاید کچھ تصاویر بھی بھیجی تھی، لیکن وہ تصاویر جو آپ نے دیکھی ہی نہیں۔ اس نے فوراً بات کاٹ دی تو وہ زبردست طریقے سے چونکا۔ آپ سے کس نے کہا میں نے نہیں دیکھی؟ اس لیے کہ جب آپ پہلی بار ہمارے گھر آئے تو نہ ہی مجھے دیکھ کر چونکے، نہ ہی آپ کے کسی انداز سے ایسا لگ رہا تھا کہ آپ مجھے یا نانو کو پہلے سے جانتے ہیں۔ مہانور کے 100% درست اندازے پر اسے شوق سا لگا۔ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، کیونکہ میں نے واقعی میں تصاویر نہیں دیکھی تھی، کیونکہ مجھے اس وقت زندگی یا اپنے مستقبل کے حوالے سے کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ وہ تھوڑا سا سنبھل کر بولا لیکن مجھے بعد میں اب بے تحاشا افسوس ہوا تھا، کیونکہ اگر میں واقعی حماد کی بات کو سنجیدگی سے لے کر اپنی میل چیک کر لیتا تو آپ کو کبھی مس نہ کرتا۔ اب بالکل ویسی ہی تھی جیسے کہ اکتوبر والے حادثے سے پہلے میں اپنی لائف پارٹنر کے متعلق کبھی سوچتا تھا۔ اس نے بھی گھما پھرا کر بتانے کی بجائے دو ٹوک انداز میں کہا۔ وہ ایک لختے کو چپ ہوئی، اور اس کو لگا جیسے کال کاٹ دی گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتا اس کی آواز اس کی سماعتوں سے ہاں پھر تصاویر نہ دیکھنے کا شوق آپ نے کئی ماہ تک منایا اور احتجاجاً شادی میں شریک نہیں ہوئے۔ وہ شاید دوسری جانب ہنسی تھی۔ اس کی بات پر حارث کا بے ساختہ قہقہ فضا میں بلند ہوا تھا۔ پھر مجھے نانو سے آج ہی بات کر لینی چاہیے، یا میں مزید کچھ دن انتظار کر لوں؟ ویسے بھی آپ کی عدت ختم ہو چکی ہے۔ وہ تھوڑا سا شوق ہوا۔ جانے دیں حارث صاحب، آپ کسی اچھی سی لڑکی کو دیکھ کر اس کے ساتھ اپنا گھر بسائے۔ مجھ پر تو ویسے ہی نحوست اور شادی شدہ ہونے کا ٹھپا لگ چکا ہے۔ وہ تھوڑا سا تلخ ہوئی۔ جہاں تک نحوست کا تعلق ہے تو میں الحمدللہ مسلمان ہوں، ایسی فضولیات پر یقین نہیں رکھتا۔ جہاں تک شادی شدہ ہونے کا تعلق ہے تو مجھے اس سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ویسے بھی اسلام میں بیوہ کے ساتھ نکاح کرنا ثواب کا کام ہے۔ اپنی بات کے اختتام پر تھوڑا سا ہنسا۔ ہاں، جہاں تک اچھی لڑکی کا تعلق ہے تو آپ کے علاوہ میں کسی لڑکی کو جانتا نہیں۔ مجھے آپ ہی اچھی لگتی ہے۔ پھر حماد کہتا ہے کہ آپ دنیا کی سب سے اچھی لڑکی ہیں۔ حماد کا کیا ہے، وہ تو بیوقوف سا ہے، اسے کیا پتا۔ تبھی تو اچھے خاصے بھائی کا رشتہ ایک بیوہ کے لیے لانے کے چکروں میں مانیر کے لہجے میں کھنک لوٹ آئی تھی۔ میں اس دفعہ حماد کو ایسا کوئی فضول پرپوزل لانے کی اجازت نہیں دوں گا۔ کسی بھی کام کا نہیں ہے اس کا بھائی۔ میرے خیال میں تو مجھے ادرک والی چائے آج ہی پی کر نانو سے بات کرنی چاہیے۔ وہ تو شرارتی انداز میں گویا ہوا، آپ کا دماغ تو ادرک والی چائے کے بغیر بھی خوب چلتا ہے۔ وہ ہلکا سا ہنسی اور فون بند کر دیا۔ اس کی ہنسی میں شامل رضامندی نے حارث کے دل میں ڈھیروں پھول کھلا دیے تھے۔ اس نے فریش ہو کر پہلی کال حماد کو ملائی۔ وہ ہنسا رہا، تمہارے نزدیک کی نظر خاصی کمزور ہے میرے بھائی، دبئی سے ایک اچھا سا چشمہ ضرور بنوا کے لیتے آنا۔ اس کے شوخ انداز پر وہ جی بھر کے حیران ہوا۔ ایک تو اس کی اچانک کال ہی غیر متوقع تھی، دوسری اوپر سے اس کا خوشگوار انداز۔ کیا ہوا؟ مجھے کون سی نزدیک کی چیز نظر نہیں آ رہی جو تم مجھے دبئی جیسی مہنگی جگہ سے چشمہ خریدنے کا کہہ رہے ہو؟ دوسری جانب بھی وہ چہکا، تمہیں مجھ جیسے 6 فٹ کا انسان نظر نہیں آیا تو میں تمہیں بے غرض سا انسان سمجھتا تھا، لیکن تم کتنے خود غرض نکلے اس کا اندازہ مجھے اب ہو رہا ہے۔ حارث نے مصنوعی ناراضگی سے کہا، اس لیے تو کہتا ہوں یار مجھے فرشتوں کی نظر سے دیکھنا چھوڑو۔ لیکن خیر بتاؤ کیا ہوا ہے؟ دوسری جانب بھی وہ غیر سنجیدہ تھا۔ ہوا یہ کہ مہانور کی عدت ختم ہو چکی ہے، اس کے بعد تم اپنے کسی ڈاکٹر بھائی کا رشتہ لے کر آئے تو تمہارے بھائی کی ٹانگوں کی ضمانت میں نہیں دے سکتا، جبکہ تمہیں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ آخرکار اپنا یار غار ہے۔ اس کی بات وہ چھت پھاڑ کہکا لگا کر ہنسا۔ کون سا ڈاکٹر بھائی؟ تمہیں تو پتہ ہے میں اپنے بھائیوں میں سب سے چھوٹا ہوں۔ وہ تو نانو کو تسلی دینے کے لیے اپنے چچا کے بیٹے کے بارے میں کہا تھا۔ اس کی بات پر حارث کا دماغ بھگ سے اڑا۔ کتنے خبیث ہو تم! اگر نانو سنجیدہ ہو جاتی تو وہ خفا ہوا، سنجیدہ ہو جاتی تب بھی کوئی بات نہیں تھی۔ میرے ڈاکٹر کزن کو دکھی انسانیت کی خدمت کا خاصا شوق ہے، اس کو میں راضی کر ہی لیتا۔ ویسے بھی سب سے یہی کہتا کہ ہمارے بھائی میرے لیے لڑکی پسند کریں گے۔ اس کی شرارت عروج پر تھی، اور اگر وہ نہ مانتا، حارث کی سوئی وہی اٹکی تھی، کیسے نہ مانتا؟ ہر کوئی تمہارے جیسا ڈفن تھوڑی ہوتا ہے، اور تم کس خوشی میں اتنے سنجیدہ ہو رہے؟ اس دفعہ میں نے تمہیں ہی حلال کرنا تھا، مکمل ارادہ تھا میرا، کیونکہ مجھ سے تمہاری خاموش محبت ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ میں نے سوچا میرا یار آخر کتنے آرٹیکل لکھ کر دے گا، حد ہوتی ہے ہر بات کی۔ اس لیے دن رات اپنے ڈاکٹر بھائی کا ذکر کرتا تھا۔ اس کے غیر سنجیدہ انداز پر حارث کو نہ چاہتے ہوئے بھی ہنسی آ گئی۔ بہت خبیث چیز ہو تم، میرے احساسات سے کھیلتے رہے، مجال ہے کبھی تسلی کے 2 بول بھی کہے ہوں؟ حارث نے اسے جھاڑا۔ اب تمہیں خود ہی وحید مراد کی طرح اکیلے دیواروں سے لپٹ کر رونے کا شوق تھا تو میں کیا کرتا، اور تسلی بھی کس بلبوتے پہ دیتا؟ کون سا پتا تھا کہ یہ حادثہ ہو جائے گا؟ اوپر سے تم دن رات مہانور کے حصے کا کام کر کے تیرے تھے۔ میں نے سوچا کہ اچھا ہے کام پر لگا ہوا بچہ، اگر تمہیں بتا دیتا کہ پتر میں سب جانتا ہوں تو تم نے میری شرما شرمی میں میری بہن بیچاری کا کام ہی نہیں کر کے دینا تھا۔
اور میں تو ہوں ہی ڈرا، مجھ سے اپنا کام پورا نہیں ہوتا، کسی اور کا کیا کرتا۔ حماد اب کھل کر ہنس رہا تھا۔ ماں نور کو پتا ہے کہ تم اپنے بھائی نہیں بلکہ اپنے کزن ڈاکٹر کی نانو سے بات کرتے رہے ہو۔ وہ کچھ سوچ کے پوچھ رہا تھا۔ ہاں اسے اچھی طرح علم ہے کہ میں کس کی بات کر رہا ہوں، لیکن وہ اس میں قطعی انٹرسٹڈ نہیں تھی۔ حماد نے وضاحت کی تو ہلکا پھلکا ہوا۔ اب بیٹا تم میرا انتظار کرو، اب تو میں اگلے 15 دن تک پاکستان نہیں ہوں گا، جب تک تم میری منتیں نہیں کرو گے، پھر آ کر سوچ بچار کرنے کے بعد ہی نانو سے تمہارے رشتے کی بات کروں گا۔ وہ ہنستے ہوئے باقاعدہ اسے چڑھا رہا تھا، جبکہ حارث اس کی شرح پر ہنسا۔ اس دن فلو سے اس کا برا حال تھا۔ کھانسی اور چھینکوں نے ایک الگ مت بچا رکھی تھی۔ موسم خاصا سرد تھا، ہلکی ہلکی بارش نے خنکی میں مزید اضافہ کر دیا تھا۔ نانو نے اسے بالکل ہیٹر کے سامنے بٹھا رکھا تھا، ادرک والی چائے اسے 3 دفعہ پلا کر اب وہ چکن کارن سوپ زبردستی پلا رہی تھی۔ سوپ کا چمچ اپنے پیالے میں رکھنے کے بعد اس نے ایک زوردار چھینک ماری اور اپنے کوٹ کی جیب سے کچھ کاغذ نکال کر نانو کی طرف بڑھائے، جو سخت حیرانی سے ٹشو سے اپنی سرخ ناک رگڑتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ نانو آپ مجھے اس عرصے میں کچھ نہ کچھ جان ہی پائی ہوگی۔ میرے ہی ایک تایا زاد ہے جو کینیڈا میں ہے، کم از کم میری خاطر پاکستان نہیں آ سکتے۔ یہ ہماری مظفر آباد والے گھر اور ایک پلاٹ کے کاغذات ہیں جو میں ماہ نور کے نام کر دوں گا۔ اتنی سی بات کہہ کر اس نے ایک اور چھینک ماری تھی، جبکہ اس کی بات پر نانو کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ وہ سخت حواس باختہ انداز میں کشمیری سیب جیسے لڑکے کو دیکھ رہی تھی، جس کی شرافت کی تو وہ دل ہی دل میں سخت معترف تھی، لیکن اس کی بات سمجھنے سے کھاتی تھی۔ میں چاہتا ہوں آپ مجھے اپنی فرزندی میں لے لیں، وہ آپ کے ہاتھ کی ادرک کی چائے ساری زندگی پینا چاہتا ہوں۔ اس نے ایک دفعہ پھر چھینک ماری۔ اس کی بات پر نانو پر گویا شادی مرگ کسی کیفیت طاری ہو گئی، تو انہیں ساری بات سمجھ میں آ گئی۔ لیکن بیٹا یہ ادرک والی چائے میں نے نہیں، ماہ نور نے بنائی ہے۔ اپنے پوپلے منہ کے ساتھ کھلکھلا کر ہنستی تھی، ٹیشو کے ساتھ اپنی ناک رگڑتا ہوا اس کا ہاتھ وہی ساکت ہو گیا۔ وہ ایک دم بوکھلا سا گیا، جبکہ نانو اس کی شکل دیکھ کر ہنسے جا رہی تھی۔ یہ تو اور بھی اچھی بات ہے، اس کا مطلب ہے کہ مجھے مستقبل میں دوبارہ کوئی ایسا مسئلہ ہوا تو گھر سے باہر جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ وہ بوکھلا کر اور بھی اٹھ پٹاک بول گیا، لیکن اس کی باتیں نانو کی دلی طمانینت کا باعث بن رہی تھی۔ بس میری خواہش ہے جب حماد پاکستان آئے تو میں اور ماہ نور دونوں اسے ڈائریکٹ ایئرپورٹ لینے جائے۔ اس وقت اس کے چہرے پر پھیلنے والی بے ساختہ خوشی اور حیرت کو میں اپنے کیمرے میں قید کرنا چاہتا ہوں۔ اس کا مطلب ہے تم وقت ضائع کرنا نہیں چاہتے۔ نانو نے اس کی چوڑی پکڑی تھی، اب وہ مسکرا رہی تھی۔ نہیں نانو، میں نیک کام میں دیر نہیں کرنا چاہتا۔ وہ تھوڑا سا پر اعتماد ہوا، لیکن برا ہوا اس چھینک کا جس نے اس کا سارا اعتماد بھنگ کر کے اڑا دیا۔ نانو کی رضامندی نے اس کا دل و دماغ بالکل ہی ہلکا پھلکا کر دیا۔ تو وہ کمرے سے باہر نکلا تو ایک دم ہی گیسٹ روم سے باہر نکلی تھی۔ باہر موسم بہت سرد تھا، ہلکی ہلکی سی بارش کی کنمن ہو رہی تھی۔ رائل بلو شال میں وہ پہلے کی نسبت کچھ کمزور لگی، لیکن 4 ماہ 20 دن کے بعد اس دشمن جہاں کو دیکھنا ایک خوشگوار مرحلہ تھا۔ اسے دیکھتے کا مرحلہ وہ پوری دل جمی کے ساتھ انجام دے رہا تھا۔ اس کی آنکھوں سے جھلکتے جذبے ماہ نور کو گھبراہٹ میں مبتلا کر رہے تھے، لیکن وہ انتہائی اعتماد کے ساتھ اس کے بالکل سامنے کھڑی تھی۔ اس نے ایک چھتری اور چائے کا تھرماس اس کی جانب بڑھایا۔ ماہ نور کی آنکھوں کی جوت اور چہرے پر پھیلی مسکراہٹ حارث کو تقویت دے رہی تھی۔ تھینک یو، آپ چائے بہت اچھی بناتی ہیں۔ اس نے بمشکل بات کو مکمل کیا۔ اس دفعہ کی چیخ پوری رفتار کے ساتھ آئی تھی۔ اس نے کوٹ کی جیب سے ٹشو پیپر نکالا اور آپ آرٹیکل بہت اچھے لکھتے ہیں۔ وہ اس کی شرارت پر ہنسا تو ساتھ ہی کھانسی کا بھرپور حملہ ہو گیا۔ اتنا ہی خفت بھرے انداز میں ماہ نور کو دیکھا جو بے ساختہ اس کی حالت پر ہنسے جا رہی تھی۔ یقین کریں میری ساری زندگی میں پہلی دفعہ کسی لڑکی سے اظہار محبت کا موقع آیا تھا، وہ بھی اس کمبخت کھانسی، فلو اور چھینکوں کی نظر ہو گیا۔ حالانکہ میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ آپ ہنستے ہوئے بہت اچھی لگتی ہیں۔ اور اس سے پہلے کہ وہ اپنی بات مکمل کرتا، لگاتار 2-3 چھینکوں نے اس کی حالت پھر خراب کر دی۔ یقین کریں ایسی شدید بری حالت میں بھی بار بار اظہار محبت کی کوشش کرنے والا بندہ میں نے بھی زندگی میں پہلی دفعہ ہی دیکھا ہے۔ ہنستے ہوئے ماہ نور کی آنکھوں میں پانی آ گیا۔ اسے ہنستا دیکھ کر وہ بھی قہقہ لگا کر ہنسا تھا۔ ان دونوں کی ہنسی کی آواز نے اندر کمرے میں کھڑکی کے پاس بیٹھی نانو کا دل اطمینان سے بھر دیا تھا۔ انہیں یقین ہو گیا تھا کہ صبح سے برسنے والی سرما کی یہ بارش ان کی نواسی کے لیے بہت سی خوشیوں کی پیغمبر ثابت ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا ناول ختم ہوا۔ عنقریب ہم ملیں گے کسی بے حد اچھے ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔